चैनल व्यूवर्स, एजाज कुरैशी टोरंटो कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का एक और एपिसोड द एजाज कुरैशी शो का लेकर। कुछ दिनों की गैर हाजिरी रही, वजूहात आप तमाम दोस्तों को मालूम है, इसलिए उसको रिपीट नहीं करूंगा। लेकिन आप तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया कि जिन्होंने पर्सनली मैसेज किए कि आप कहाँ गायब हैं और क्यों शोज नहीं हो रहे। तो विदाउट फर्दर अडू आप आज का शो इंशाल्लाह देख पाएंगे। और आज का शो बहुत इम्पोर्टेंट इस हवाले से है कि एक ऐसी मेहमान आज हमारे दरमियान मौजूद हैं कि जिनको देखकर मुझे बहुत हौसला मिलता है और जीने की तमन्ना जो है वो और शदीद हो जाती है, क्योंकि ये खुद हमारी मेहमान जो हैं वो इस तरह के मराहिल से गुजरी हैं कि जिसमें जिंदा रहना जो है या जिंदा बचना जो है बड़ा मुश्किल हो जाता है। क्या वाकयात रूनुमा हुए इनकी जिंदगी में, इंशाल्लाह ये सब हम उनसे जानेंगे। आज हमारी मेहमान हैं महावैश सैयद, नन अदर देन महावैश सैयद। बहुत ज़बरदस्त मेहमान। आप इनको मेरे शो में काफ़ी अर्सा पहले देख चुके, लेकिन लगता भी यही है कि इट वाज यस्टरडे। लेकिन बहुत ज़बरदस्त शो हुआ। इनका थोड़ा सा ऑफिशियल तारुफ कराने से पहले बताऊं कि माशाल्लाह बहुत बाहिम्मत खातून और बहुत पुरहौसला खातून हैं, और इनसे मेरी मुलाकात जो है अभी तक इन पर्सन नहीं हुई, होते होते रह गई। लास्ट टाइम जब मैं कराची में था, कुछ थोड़ा सा टाइमिंग का इशू हो गया, अदरवाइज इनसे मुलाकात होती। लेकिन इंट्रोडक्शन जो है वो राना तौकीर बहन हमारी जो हैं, यहाँ पर टोरंटोनियन भी हैं, पाकिस्तानी भी हैं, उन्होंने हमें इनसे करवाया। और इनका जो प्लेटफॉर्म है पनाश वुमेन, पनाश वुमेन के थ्रू पाकिस्तान डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत हमने एक वेब डेवलपमेंट का कोर्स हमने इनके प्लेटफॉर्म से करवाया, और बहुत ज़बरदस्त बड़ा कामयाब वो प्रोग्राम हमारा रहा। तो वहाँ से तारुफ हुआ। 2018 में जब हमने प्रोग्राम लॉन्च किया था, तो अवाइल में जो हमने ट्रेनिंग्स करवाई उनमें से एक पनाश ग्रुप की खवातीन के लिए और उनके मेंबर्स के लिए ट्रेनिंग थी, बहुत ज़बरदस्त रही। मेहमान आज हमारी बात करेंगे विल पावर कैन चेंज योर डेस्टिनी, कि आपकी डेस्टिनी जो है वो विल पावर से आप चेंज कर सकते हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक के, और ये हम जानेंगे महावैश सैयद साहिबा से कि कैसे विल पावर को इस्तेमाल करते हुए अपनी डेस्टिनी चेंज करें। थोड़ा सा इनके बारे में बताऊं कि महावैश सैयद जो है उनका ताल्लुक कराची पाकिस्तान से है, और बिजनेस वुमेन है माशाल्लाह से खुद। और इसके अलावा ग्लोबल वुमेन एम्पावरमेंट का जो ग्रुप है पनाश वुमेन ग्रुप, उसको रन करती हैं, उसकी सीईओ हैं, और सोशल एक्टिविस्ट हैं, लोगों के काम आती रहती हैं माशाल्लाह। क्या जिंदगी में वाकयात रूनुमा हुए, ये हम उनसे खुद पूछेंगे। वेलकम कहते हैं अपने शो में हमारी मेहमान महावैश सैयद। अस्सलाम वालेकुम महावैश। वालेकुम सलाम, क्या हाल है राज साहब? अल्लाह का शुक्र है, मैं ठीक ठाक बिल्कुल। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी दावत पे लब्बैक कहा और आप शो पर तशरीफ लाएं दोबारा माशाल्लाह। आपको शायद इल्म नहीं होगा कि लोगों को जो मैं इंट्रोडक्शन भेजता हूँ कि जी ये मैं करता हूँ, ये तीर मारता हूँ मैं सोशल मीडिया पे, उसमें जो लिंक जाता है वो आपके शो का लिंक जाता है उसके अंदर, के जो आपसे हमारी डिस्कशन हुई थी पहले शो में आपसे, तो वो हम लिंक भेजते हैं, तो वो बेतहाशा लोग आपको उस हवाले से भी जानते हैं। ओह दैट्स अमेजिंग, दैट्स वंडरफुल, क्योंकि हमारा शो तकरीबन 2 साल पहले हमने साथ किया था। बिल्कुल बिल्कुल। और हाउ टाइम फ्लाइज, इतनी तेजी से वक्त Very गुजरा कि fast. मुझे लग रहा है कि अभी कुछ अर्से पहले हमने शो किया और हम दोबारा बैठे हैं। और जी आप आए कराची और somehow we could not meet. तो मेरा ख्याल है कि we are supposed to meet virtually only. हम इसी में खुश रहते हैं कि हम चले नहीं, कम ऐसा ना करें, ऐसा मुलाकात ना हो जाती है। करें। आइंदा भी आना है इंशाल्लाह, तो फिर जरूर इंशाल्लाह इस दफा मिस नहीं करेंगे मुलाकात इंशाल्लाह। जरूर। कमेंट्स हमारे पोर होना शुरू हो गए हैं, आ रहे हैं। जफर भुट्टो भाई हमारे साथ हैं और बहुत जबरदस्त कह रहे हैं, बेहतरीन, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। ब्रेक एंड रेस्ट भी जरूरी है। हाँ जी बिल्कुल, ब्रेक एंड रेस्ट बहुत जरूरी है। फैजान खान लाडला भाई भी हमारे रेगुलर व्यूअर हैं। हेलो सर, हाउ आर यू? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, बहुत खुश हूँ, ठीक हूँ। फैजान भाई बहुत शुक्रिया आपका। तो
माविश थोड़ी सी हम बात करेंगे, बहुत सारी डिटेल हमने लास्ट प्रोग्राम में शेयर की थी, लेकिन चूंकि नया शो है और नए लोग अब देखने वाले हैं, तो थोड़ी सी हम आपसे आपके करियर के हवाले से, लेकिन करियर पे जाने से पहले थोड़ा सा मैं आपको आपके बचपन में ले जाना चाहूंगा। 4-5 साल की छोटी सी माविश सैयद, क्या याद आता है आपको? क्या अर्लीस्ट चाइल्डहुड मेमोरी क्या है? मुझे मैंने शायद पहले भी बताया था कि मैं बहुत शरीर थी, शरीर और मुझे तरीन जब थी। बचपन याद, हाँ, और बहुत ज्यादा डांटें, और अम्मा तो हमारी पुराने जमाने की थी तो पिटाई भी बहुत पड़ी है। तो मैं एक टॉम बॉय थी, और इस वजह से, और पुराने जमाने में टॉम बॉय होना, मैं इतना पुरानी खैर नहीं हूँ, 80s की बात कर रही हूँ, बहुत पुराना हो मैंने गया कहा अब पता तो। नहीं पत्थर के जमाने की बात कर रही है। तो उस जमाने में लड़कियों को टॉम बॉय हम नहीं, हजम नहीं होता था हमसे कि कोई हजम नहीं लड़की होता बहुत था, शरीर हाँ। हो और वो बिल्कुल लड़कों वाली शरारतें कर रही हो। हाँ, तो मॉड का बचपन टैग बहुत, लग जाता था ना कि बड़ी मॉड है। हाँ, आउट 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 है, बड़ी आउट है। मॉड है। हाँ, तो अब तो मैं देखती हूँ कि मुझसे कई गुना ज्यादा बच्चियां जो हैं वो अब सब कुछ कर रही हैं, आजादी भी है, और हमारे हाँ, जमाने में तो खैर इट वाज वेरी डिफरेंट। बिल्कुल। तो बचपन बाहर गुजरा पूरा, और मिडिल ईस्ट में गुजरा, बहुत पैम्पर्ड भी थे, बहुत लग्जरीज में गुजरा, हम्म। बहुत आसाइशें। मुझे याद है आई वाज वेरी यंग एंड आई केम टू पाकिस्तान, मस्ट बी 7 or 8, और मैं मक्खी से डरती थी और सब मेरा मजाक उड़ाते थे, बिकॉज आई एक्चुअली नेवर हैव सीन मक्खियां सऊदी हाँ अरेबिया हाँ में। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। अ, बहुत सारी चीजें हैं, मुझे छिपकली, चूहे, अच्छा ये बात सब वो रिलेट करेंगे जिनके बच्चे बाहर पले बड़े हैं। पाकिस्तान का एक अलग ही माहौल है। खैर, लेकिन बट आई लव्ड पाकिस्तान, क्योंकि मेरी वो पूरे साल की 1 महीने की मेमोरी जो होती थी ना, वो जो गोल्डन पीरियड हमने गुजारा होता था, वी वुड चेरिश द एंटायर ईयर। सही सही। पाकिस्तान से जब वो ईद के कपड़े खाला और नानी वगैरह भेजते थे, तो वी यूज्ड टू स्मेल देम, क्योंकि हमें पाकिस्तान की इसमें से खुशबू आया करती थी। तो हाँ, इट क्या वाज बात। वेरी गुड चाइल्डहुड। हमने वो सारी लग्जरीज एंजॉय करी। 80s में पाकिस्तान वाज नॉट दैट डेवलप्ड, तो बहुत अच्छा बचपन गुजरा और बहुत डांटें खाते हुए गुजरा। द अदर डे आई वाज टॉकिंग टू समबडी एंड शी वाज सेइंग यू आर एन एक्सीलेंट पब्लिक स्पीकर। मैंने कहा हाँ थैंक यू। तो कहती बचपन में तुम बहुत बातूनी होगी। मैंने कहा हाँ थी। तो कहती और ऐसे बच्चों को क्लास से टीचर हमेशा बाहर निकाल देती है। आपको निकाला? मैंने कहा हाउ डू यू नो? यस। अच्छा, मैंने कहा हाउ डू यू ठीक। नो? हाँ, यस। हाँ, तो एंड आई वाज अ वेरी ढीठ टाइप का बच्चा, मतलब, एंड अच्छा। प्लस द ओनली थिंग व्हिच सेव्ड मी थ्रू हाँ आउट माय हाँ स्टूडेंट लाइफ वाज माय रिजल्ट। अच्छा हाँ, रिजल्ट आ जाया करता अच्छा था आखिर रिजल्ट में। आया। आई वाज, हाँ, उसकी वजह से मेरी थोड़ी जो पूरा बचत हो साल जाती थी। टीचर्स पर, हाँ हाँ, तो टीचर्स को आपको पता है फिर वो मजबूर होते यार बच्चा फर्स्ट सेकंड आ रहा है तो चलो अब क्या कर बिल्कुल, सकते हैं, सही इफ बात। शी इज और ही इज नॉट। एनीवे, तो बचपन बड़ा मजेदार गुजरा। वी ग्रू हाँ, अप एंड देन वी केम टू पाकिस्तान। उसके बाद यहाँ से डिग्री करने के फौरन बाद ही माय पेरेंट्स वर स्टिल इन सऊदी एंड आई स्टार्टेड वर्किंग बिकॉज आई वांटेड टू वर्क। मेरे साथ है कि मुझे हर वक्त आइडियाज आते हैं नए, तो मैंने काम बहुत अर्ली शुरू किया। प्रॉब्ली जस्ट 17-18। द फर्स्ट जॉब आई गॉट वाज टीचिंग जॉब। वो भी आई मेट अ प्रिंसिपल, हाँ, सिटी स्कूल में थी पहली नौकरी। उनकी प्रिंसिपल से एक बारबेक्यू में मुलाकात हुई। वाह, एंड हमारे यहाँ पाकिस्तान में पूरी दुनिया में तो खैर ये नहीं है सिलसिला, पाकिस्तान में जिसकी इंग्लिश अच्छी होती है उसको अपॉर्चुनिटीज बहुत मिलती हैं। मिलती हैं, if बिल्कुल। somebody is speaking well, तो उसको हाँ अपॉर्चुनिटी फॉरन मिल जाती है। हर कोई चाहता है भाई हमारे पास आके काम कर लो। तो हाँ आई जस्ट स्टार्टेड टीचिंग, then I did my degree. During the degree I did couple of failed projects. Entrepreneurship का कीड़ा था हमेशा से। फिर later I worked for a multinational हाँ and then I taught also. तो बहुत mixed है। उसके बाद then I got married और हाँ। शादी के कुछ अरसे I stayed as a complete housewife because kids were very very young. हम्म। और कोई 5-6 साल हाउस वाइफ रहने के बाद मैंने कहा मुझसे ये नहीं हो रहा भाई, नहीं हो रहा, मुझे हाँ। वापस, हाँ, ये मुझसे नहीं, नहीं भाई होगा। किसको कहा आपने? मैंने अपने आप से कहा कि भैया ये नहीं हो रहा। तो अच्छा, देन मैंने कहा आई, कहीं मियाँ को तो नहीं कहा आपने? हाँ, मियाँ को तो खैर नहीं कहा, लेकिन मैंने कहा कि भाई अगर मुझे इफ आई वांट टू प्रोटेक्ट माय सैनिटी तो आई हैव टू ऑफ वर्क अगेन। कोर्स, वो ऑफ कोर्स। काम भी एंड देन आई स्टार्टेड वर्किंग इन अगेन और अब देयर नो लुकिंग माशाल्लाह। बैक। उसके बाद आई लॉन्च Panache, हाँ। एक देयर इज अ बिजनेस कंसल्टेंसी फर्म दैट इज यूनिकॉर्न कंसल्टेंट्स। हम्म। आई एम द सीईओ। वो माशाल्लाह। कोई 2013 में हमने रजिस्टर कराई थी। अच्छा। इसके अलावा अभी रिसेंटली देयर इज अ न्यू प्लेटफॉर्म दैट वी हैव लॉन्च्ड दैट इज इमर्ज। हाँ, और इमर्ज मैं क्योंकि पूछने वाला था Panache, आपसे कि इमर्ज क्या चीज है भाई?
جی پناش واز بیسکلی فار ویمن، مطلب وہ ویمن امپاورمنٹ کے لیے تھا اور ہمارا موٹو تھا کنیکٹ ایجوکیٹ اینڈ امپاور. تو ڈیورنگ دوز ایئرس، کیونکہ اب کافی عرصہ ہو گیا پناش کو، تو مجھے بہت سارے لوگ یہ کہتے تھے کہ مذاق میں کہ تم پناش مین کب لانچ کری ہو، یا کئی لوگ بہت سیریسلی کہتے تھے کہ ماوش ڈو سم تھنگ فار مین آلسو. وائی؟ کیونکہ ہمارے یہاں ویمن امپاورمنٹ پہ تو کام ہو رہا ہے. ویمن ہیو لاٹ آف پلیٹ فارمس. مین sadly do not have such opportunities. ان کی 9 to 5 نوکری، پھر وہ گھر آ جاتے ہیں، ان کے پاس کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پہ ان کو کوئی ٹریننگز کرائے، کوئی ادبی حلقے ہوں. تو I was working with Fahad Ehsan on a project. تو he had similar اس کا بھی دماغ میں تھا کہ یار کچھ اس طرح کا کرتے ہیں. تو and I had also something in the sort of my mind. تو پھر ہم نے سوچا کہ یار I think this is the right time. مطلب we thought کہ this is the right time کہ دونوں لوگ ایک ہی طرح کے خیالات رکھتے ہیں اور آئیڈیاز بھی سملر ہیں، اور سب سے بڑی بات ہوتی ہے دونوں میں وہ انرجی ہے. دیکھیں مزہ اس کے ساتھ کام کر کے آتا ہے جو آپ کا ویژن شیئر کرتا ہو. اگر آپ کے ویژن مختلف ہے یا آپ کوئی کچھ اور آپ کا رستہ ہے، کسی کا کچھ اور ہے، تو دین یور پروجیکٹس آر ناٹ سکسیسفل. بالکل. So this is how we launched Emerge. اور Emerge is a platform for thinkers, influencers and community leaders. بہت سارے مزیدار پروجیکٹس ہیں، وہ بھی I'm not giving away much، لیکن انشاءاللہ آپ دیکھیں گے اور جہاں آپ کی ضرورت پڑے گی تو وہاں آپ کا بھی ضرور ہم مدد لیں گے. So this is what I'm doing till date. بہت زبردست. بڑا آپ نے وہ کہتے ہیں کہ کوزے میں دریا کو بند کیا آپ نے کوئکلی. بڑا مزہ آیا. تھینک یو سو مچ. محمد عرفان بھائی ہمارے ساتھ ہیں. ویری نائس، گڈ لکنگ، گریٹ پکچر اینڈ کمیونیکیشن. تھینک یو سو مچ جی. بہت بہت شکریہ آپ کی پسندیدگی کا. بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. آج ہمارے ساتھ ہے ماوش سید کراچی پاکستان سے. ماشاء اللہ گریٹ. تو جناب ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں اور ٹاپک ہمارا ہے ول پاور اینڈ چینج یور ڈیسٹنی. آپ کی زندگی میں ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جس نے آپ کی لائف کو بہت امپیکٹ کیا اور جو لوگ آپ کے اراؤنڈ تھے ان کی لائف کو بھی امپیکٹ کیا، لیکن آپ کی ول پاور اتنی مضبوط تھی کہ یو کیم آؤٹ آف دیٹ. کیا واقعہ تھا وہ؟ حالانکہ ہم نے اپنے کیپشن میں شیئر کیا ہے، لیکن ہم آپ کی زبانی سننا چاہیں گے کہ وہ کیا واقعہ تھا. اچھا، ایک یہ قصہ ہے، اب یہ کہانی ہے بڑی انٹرسٹنگ، اور میں کہتی ہوں کہ وہ ایک رات ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے معجزے اور مرسی کی تھی. مطلب اللہ تعالیٰ کی رحمت اور معجزے کی وہ رات تھی. کیونکہ وین ایور آئی لک بیک اینڈ وین وی تھنک، تو ہمیں لگتا ہے کہ وہ سیریز آف میریکلس تھا جو اس رات ہوا. وی وینٹ ٹو کسی ہمارے رشتے دار کے گھر گئے، تو واپسی میں اٹ واز اے پارٹی وی ہیڈ ٹو اٹینڈ. اور اس وقت میرے جو اب 3 بچے ماشاء اللہ، سب جو دونوں بچے ہیں دے ور ویری ینگ، چھوٹے تھے، اور جو چھوٹی والی تھی شی واز سلیپی. تو آئی واز سٹنگ ان دی بیک سیٹ آف دی کار. پاکستان میں یہ خیابان بحریہ پہ، تو جی فیس 4 کراچی ڈیفینس. تو وہاں پہ رات کو آپ کو پتہ ہے ڈیفینس میں ایک پرابلم ہے، اشارہ فیصل ایک ڈیفینس، وہاں پہ بہت تیز ٹریفک چلتا ہے اور رات کو تو کسی کو نظر نہیں آتا کہ سامنے کوئی گاڑی آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے. تو پروبیبلی ہم بھی تیز تھے، دوسرے لوگ بھی تیز تھے. تو آئی واز سٹنگ ایٹ دی بیک سیٹ اور بڑے مزے میں ہم جا رہے تھے، اور آل آف اے سڈن مجھے کچھ بھی یاد نہیں کہ اس وقت کیا ہوا. تھوڑی دیر بعد جب مجھے ہوش آیا تو مجھے یہ سمجھ نہیں آئی تھی کہ ہماری گاڑی میں سے میرے جو ہسبینڈ ہیں وہ کھڑکی میں سے باہر کیوں نکل رہے ہیں. اینڈ آئی سو مائی اولڈر ڈاٹر اینڈ شی واز لکنگ ایٹ می اینڈ شی واز کرائنگ لائک کریزی. اچھا، تھوڑی دیر تک اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑا کرم کرتا ہے. جس وقت ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، جس وقت بہت زوردار چوٹ لگتی ہے، اللہ تعالیٰ اس دوران وہ میموری چھین لیتا ہے. آپ کو یا تو بے ہوش کر دیتا ہے یا بلیک آؤٹ ہو جاتے ہیں. اس وقت آپ کو درد نہیں ہوتا. اچھا، مائی ینگر ڈاٹر who was sitting in my lap and she was also crying. When I looked at her, so she was all covered with blood. And I thought کہ اس کو کچھ ہوا ہے. اچھا. تو and I looked at her اور مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا. When I looked in the rear view, so it was me. My whole face was filled with blood. Oh my goodness. تو اس کے بعد I told my husband. My husband was in a shock کیونکہ گاڑی آپ کو پتا ہے زور سے ٹکرائی اور اتنی ڈیمیج ہوتی ہے، اور اس کے بعد ایک اور بچے کے بھی خون نکل رہا ہے، ان کو بھی چوٹیں آئی ہیں. تو I just called him. I said, Humayun, just look at me. What's wrong with me? اچھا، اس وقت لوگ جمع ہونے شروع ہوئے. رات کا 1:30-1:45 کا ٹائم. ایک there was a guy, اللہ تعالیٰ اس کو بہت نوازے. He had his Land Cruiser. He stopped by. اس نے روکی، وہ اترا. There was another girl. I don't know, she was going to a party or coming back from a party. She was all dressed up. میں کبھی کبھی سوچتی ہوں رات کے 1:30-1:45 بجے کون لڑکی اکیلے
सड़क पे गाड़ी रोकती है और उतरती है. She got out of the car. उसने मेरे दोनों बच्चों को उठाया गोद में, एक को उठाया उसने, and they both got me in that जो गाड़ी जो मैं कहती लैंड क्रूजर में जी. और उन्होंने फौरन विदिन 5 मिनट्स मुझे, हाँ, और मेरी एक चीज उसने उठाई, उसने मेरा फोन लिया, उसने बच्चे को लिया, और फिर उसने गाड़ी में बैठ के पूरे टिश्यू, उसने कहा दिस इज सो बैड. मैं उससे पूछी थी व्हाट हैज हैपेंड टू मी, शी वाज लाइक इट्स जस्ट सो बैड, आई कैन नॉट टेल यू. खैर एंड आई वाज डिजी, और उसने जो है वो हम लोगों को लेके विदिन 5 मिनट्स साउथ सिटी हॉस्पिटल पहुंचे. साउथ सिटी हॉस्पिटल में अक्सर इमरजेंसी में रश होता है. उस वक्त एक और मेरेकल, देयर वाज नोबडी. मतलब पहला मेरेकल ये कि उसी वक्त हमें 2 ऐसे लोग मिल गए जिन्होंने हमारे बच्चों को संभाला, सब कुछ किया, और हमें विदिन 5 मिनट्स हॉस्पिटल, 5-10 मिनट्स, मतलब बहुत स्पीड में उसने चलाई गाड़ी. बहुत रेयर होता है इस तरह वैसे वाकई जी. और इतनी लेट नाइट तो एक्सीडेंट होते हैं, एम्बुलेंस को कॉल करें, ईदी वाले आ रहे हैं. अच्छा, देन व्हेन आई गॉट देयर तो आई वाज प्रोफ्यूजली ब्लीडिंग. उन्होंने सीधा मुझे अंदर लेके गए, और जब देखा तो यहाँ से यहाँ तक पूरा सर खुला हुआ था और अंदर से हड्डी नजर आ रही थी. तो एंड देयर वर अदर इंजरीज आल्सो, गर्दन नहीं मुड़ रही थी, और मतलब देयर वर अदर इंजरीज आल्सो. तो दे पुट मी ऑन द ऑपरेशन थिएटर के बेड पे. तो एक इमरजेंसी का जो डॉक्टर होता है वो जल्दी से टाँके लगाने आया. तो देयर वाज अनदर डॉक्टर, ही सेड होल्ड ऑन, let me do this, and that guy was a plastic surgeon, that doctor was a plastic surgeon. अच्छा. इत्तेफाक से वो आया था, पता नहीं किसी ऑपरेशन किया था उसने, क्या किया था, नहीं सेड कि मैं टाके लगा देता हूँ, ये नजर नहीं आएंगे. मतलब तो इसने फाइन टाके लगाए उसने कि अभी भी अगर आप बहुत क्लोज देखेंगे तो आपको नजर आएंगे. वो जो तो तकरीबन कोई 10-12 टाके थे सामने. एंड देन दे टुक मी फॉर CT स्कैन. अच्छा, एवरीथिंग वाज हैपनिंग सो स्मूथली जी, क्योंकि उन्होंने को पहले दूसरा है कि इतनी जोर से चोट लगी है सर के ऊपर, तो ब्रेन का तो आपको पता है. अच्छा, दे टुक मी फॉर द CT स्कैन. CT स्कैन किया तो ऑफ कोर्स स्कैन वाजंट लुकिंग गुड, क्योंकि आगे बहुत ज्यादा सिवियर कंकशन था, और कंकशन की वजह से उन्होंने कहा कि हल्का हल्का क्लॉट भी बन रहे हैं. और आपको पता है ब्रेन बहुत फाइन वायरिंग है, तो अगर कोई भी तार पे चोट आई. अच्छा, ऑल आई वाज, जो सब मुझे हो रहा था, आई वाज जस्ट डिजी. मतलब मुझे बस लग रहा था, मुझे आई वाज नॉट माई सेल्फ. कभी मुझे समझ आ रही थी बातें, कभी कुछ नहीं आई थी, लेकिन आई वाज दैट मच इन सेंसेस कि आई कॉल्ड माय सिस्टर एंड आई सेड कि आई टोल्ड माय सिस्टर कि देखो मेरा एक्सीडेंट हो गया एंड हम साउथ सिटी में हैं और मुझे ये लोग ICU में लेके जा रहे हैं. शी वाज लाइक आर यू आउट ऑफ योर माइंड, मतलब तुम कह क्या रही हो. मैंने कहा जस्ट कम टू साउथ सिटी, मैं अभी मुझे ICU लेके जा रहे हैं. स्कैन्स वर, हाँ, और स्कैन्स वरंट लुकिंग गुड. तो उसपे उन्होंने फौरन ही अपने उनको बुलाया, हेड को बुलाया मेरे घर से कि भाई इनको देखें. सो व्हेन आई वाज इन ICU they looked at the scans over and over. और मुझे अभी तक याद है कि उन्होंने ऐसे आके पूछ रहे थे कि ये कितनी उंगलियां और ये कितनी उंगलियां और ये बताइए और अपना नाम बताइए. somehow मैं सही जवाब दे रही थी तो कहते मे बी शी इज इन शॉक, इन्हें कल तक देखते हैं. और डॉक्टर ने खुद कहा कि मुझे ऐसा लग रहा है इनको हाई डिपेंडेंसी यूनिट में शिफ्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ब्रेन इंजरी का कुछ नहीं पता होता कि अगला लम्हा क्या लेकर आए. अच्छा, हमारे बहुत ही बेहतरीन होम्योपैथिक के डॉक्टर हैं. ऑल्दो आई एम नॉट अ वेरी फर्म, दैट टाइम आई वाज एन वेरी फर्म बिलीवर ऑफ होम्योपैथी, बट हाँ, तो माय हस्बैंड वो बस होम्योपैथिक ही इलाज करते हैं. तो ही कॉल्ड हिम अप एंड ही सेड कि यही हो गया. तो उन्होंने कहा अच्छा फौरन मेरे पास आओ, देयर इज अ मेडिसिन, वो छुप के ICU में मुंह में डाल देना, वो ब्रेन क्लॉटिंग में हेल्प करती है, वो क्लॉट को रिमूव कर देती है. अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा, वो भी सोचे 3 बजे वो साहब जाग रहे थे, उन्होंने हुमायूं गए, दवाखाने से दवा ली, ही केम बैक और ICU में छुपा के मेरे मुंह में दवा डाल दी. ड्यूरिंग दैट टाइम, अब आते हैं उस बात पे, ये तो सारी वो मिरेकल्स हैं. कभी कभी मैं सोचती हूँ कि अगर ऐसा होता कि मैं बेहोश हो जाती, हाँ मैं बेहोश हो जाती या हुमायूं को कुछ हो जाता और हमें होश आता कोई जिना अस्पताल में, और हम कहते हैं हमारे 2 छोटे बच्चे थे वो कहाँ हैं, क्योंकि आपको पता है हम कराची में रहते हैं, एनीथिंग कैन गो रॉन्ग. हमारा फोन नहीं मिलता, हमारे कैश नहीं मिलता, मतलब एक्सीडेंट में तो लोग सबसे पहले लूटमारी करना स्टार्ट करते हैं. और इफ दे हैड टेकन अस इन ईदी एम्बुलेंस टू जिना और सिविल, वहां क्या मेरा CT स्कैन होता? क्या उन्हें पता चलता कि इसके ब्रेन में कोई प्रॉब्लम है? वो तो उल्टे सीधे टाके लगाते आड़े टेढ़े, क्योंकि इतना ज्यादा सर खुला हुआ था. वो तो कहते बंद करते, घर भेजते. एंड देन आई वुड हैव डिटीरिएटेड. एक वक्त बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब कोई एक्सीडेंट होता है, एक लम्हा कीमती होता है. खैर जनाब, तो ड्यूरिंग दोज डेज व्हेन आई वाज, मतलब जिस वक्त ये सब हो रहा था और मैं अपने आप से बस ये कह रही थी कि नहीं, ये मेरा लास्ट टाइम, मतलब दिस शुडंट बी एंड, ये दिस शुडंट बी इट. और मुझे ये एहसास हो रहा था कि ये ऐसे अब्रप्ट एंड हो जाता है, मतलब इट कुड हैव बीन वर्स. और अभी मुझे नहीं पता कि व्हाट्स नेक्स्ट, अभी आगे डेवलपमेंट क्या होती है, किस तरह क्या होता है. अभी तो मेरी चोटें लोग डिस्कवर कर रहे हैं कि क्या टूटा हुआ है, क्या नहीं है, क्या सही है.
لیکن I was just telling اللہ تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ just give me one more chance. I don't want to, neither مجھے ہینڈیکیپ ہونا ہے اس وقت، نہ مجھے کوئی بھی ڈسیبلٹی چاہیے، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں the time I was sitting at home just as a housewife and doing nothing, I had plans. I was just waiting for the right time. I was waiting for my kids to grow up کہ میں یہ کام تب کروں گی جب میرے بچے بڑے ہو جائیں گے، ٹین ایجرز ہو جائیں گے. That day, اس دن میں نے سوچا کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، آپ کو کچھ نہیں پتا اگلا لمحہ صحت کے ساتھ ہے یا نہیں ہے، زندگی ہے یا نہیں ہے. So all those plans that we have, they can either go down under the ground with you or they'll be just dreams and wishes. So rather than waiting, تو اب وہ تھرو آؤٹ ایک کافی لمبا ٹائم تھا، سمجھے 1-2 سال لگے میری ریکوری کو. اور جب میں اس زمانے میں جایا کرتی تھی ہاسپٹل اپنے فالو اپ چیک اپس کے لیے، میں کہتی تھی کہ آئی فیل ڈزی یا یہ تو اچھا انہوں نے کیا بتایا، وائل ڈسچارجنگ می الحمد للہ میں بچ گئی، کافی عرصہ اسپتال میں ایڈمٹ رہی، آئی سی یو میں رہی، اس کے بعد روم میں شفٹ کیا. مطلب اٹ واز اے لانگ جرنی اور کافی پرابلمس ہوتے تھے. مطلب مجھے کیا ہوتا تھا، آواز بہت زور سے آتی تھی، میں ہر وقت ڈزی، I was not myself. Sometimes I was normal, sometimes I wasn't. تو میں ان سے انہوں نے مجھے ڈسچارج ہوتے ہوئے بتایا کہ when they were last جو تھا مطلب before I was leaving the hospital کہ دیکھیں there are few things which are bound to happen to you, bound to happen. One, you may lose your eyesight because جو فرنٹل لوب پہ اتنی زور سے چوٹ آئی ہے، یہ آہستہ آہستہ آپ ریکور کر رہی ہیں. اچھا پہلے تو ان کو یہ تھا کہ آپ وہ کریں گی کیا، سرجری ہوگی، لیکن وہ تھینکفلی وہ جو ہومیوپیتھک کی دوا تھی اس کی وجہ سے سرجری بچ گئی، لیکن اس میں فائدہ دیا. جی انہوں نے اب بلیو کرتی ہوں ہومیوپیتھی میں کہ نہیں؟ بالکل کرتی ہوں، بہت زیادہ کرتی ہوں. پہلے میں کہتی تھی پلاسیبو افیکٹ ہوتا ہے، لیکن نہیں، پلاسیبو افیکٹ نہیں ہوتا. دیٹ سیوڈ می مائی لائف اینڈ فرام دا سرجری. تو انہوں نے کہا کہ یہ آئی سائٹ نہیں صحیح رہے گی. دوسرا انہوں نے کہا کہ اسپیچ امپیڈمنٹ آئے گا، یو وونٹ بی ایبل ٹو اسپیک فلوئنٹلی بیکاز برین مسل کوآرڈینیشن خراب ہوتی ہے، آپ بات نہیں کر پاتے. تو انہوں نے کہا کہ دیر ول بی پرابلم ان یور اسپیچ. تیسرا کریٹیوٹی بہت متاثر ہوتی ہے، امیجنیٹو تھنکنگ، کریٹیوٹی، لاٹ آف تھنگس. اینڈ دین فائن موٹر اسکلز میں بھی کوئی نہ کوئی، کہنے جب ریکور ہوں گی تو پتہ چلے گا کہ کوئی انگلی ہو سکتا ہے نہ ہل رہی ہو، مطلب کبھی آپ کو پتہ ہے پلک نہیں جھپکتی جا رہی، بیکاز برین از ویری انٹریکیٹ، اٹ از ویری ڈیلیکیٹ. اس کا کوئی ایک چیز بھی ٹچ ہو گئی نا تو وائرنگ خراب ہو جاتی ہے پوری. تو الحمدللہ آج جو میں آپ کے سامنے ہوں، ہاں ایک مسئلہ ہوا ہے کہ تھوڑا سا میموری لاس ہوا ہے. آئی forgotten few people, few incidents. کبھی کبھی مجھے کوئی ایسی فرینڈ ریکویسٹ آتی ہے اور وہ پھر مجھے یاد دلا رہی ہوتی ہے یا دلا رہا ہوتا ہے کہ we used to sit in the same class. میں کہتی ہوں سو سوری، میں کبھی بولوں گی یار میرے دماغ پر چوٹ آئی تھی، they think کہ میں مذاق کر رہی ہوں. تو کچھ میموری فریمز میرے ٹوٹ گئے ہیں، لیکن الحمدللہ. اچھا اب وہاں سے دیکھیں، اب انسان جو میں نے بات کرتی ہوں نا کہ ول پاور کین چینج یور ڈیسٹنی. آف کورس اللہ تعالیٰ تو دیکھیں اگر اللہ کی مہربانی ہے تو آپ موت کے منہ سے بھی نکل آتے ہیں. بالکل. ول پاور کیا ہے؟ ول پاور آپ کا ڈسیشن ہے اس لمحے میں لینے کا. ول کیا ہے؟ میری مرضی، قوت ارادی. وہ لمحہ جو میری زندگی میں اس وقت آیا ہے، آئیدر میں اس پہ سرنڈر کر دوں یا میں کھڑی ہو جاؤں کہ نو آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو، یس آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو گیو ان، ڈٹ جاؤں. دیٹ از کالڈ ول پاور. اللہ تعالیٰ نے فیٹ اپنے ہاتھ میں رکھی ہے، لیکن جنت دوزخ کا فیصلہ ہماری ول پہ ہے. لوگ ایک عام خیال ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جی سب کچھ لکھا ہوا ہے تو جنت اور دوزخ تو اللہ تعالیٰ نے بڑے انجسٹ کیا. نو، there are few things which Allah has written, but there are other things that Allah has given us the power to change our destiny. How? آپ کی زندگی میں جتنے، یاد ہے ہم نے بات کی تھی پازیٹیو تھنکنگ پہ، وہ اس طرح ہیلپ کرتی ہے. ہم پوری زندگی ایک ایک لمحہ، آپ بھی مجھ سے ایگری کریں گے، ہماری پوری زندگی فیصلے کرتے ہوئے گزرتی ہے کہ اس سرٹن مومنٹ پہ کیا فیصلہ، ہر لمحہ فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں، ہر لمحہ فیصلہ. The people who are positive thinkers, the people who are looking always at the bright side, ان کی ول پاور بھی آپ کو ہمیشہ اسٹرانگ ملے گی. عام طور پہ کس کی ول پاور بہت اسٹرانگ ہوتی ہے؟ ینگ پیپل. Because they're full of life, full of energy. وہ پہاڑ سے کود جاتے ہیں، ان کو کچھ نہیں ہوتا، وہ چھلانگے لگا رہے ہوتے ہیں. وہ ماؤنٹین ویو کا وہ جو ایڈ ہم دیکھتے ہیں یا ریڈ بل کا دیکھتے ہیں، it depicts youth, young people. With time
جسٹ لائک اینی ادر مسل ول پاور بھی ویئر آف ہو جاتی ہے, وہ بھی ایگزاسٹ ہو جاتی ہے. جتنا زیادہ ہم استعمال کرتے جاتے ہیں اور جتنی زیادہ ہمیں عقل ہوتی ہے اور شعور آتا جاتا ہے ہماری, ہم ول پاور کو اتنا ہی کم استعمال کرتے ہیں, بیکاز وی اسٹارٹ گیونگ ان, اسٹارٹ سرینڈرنگ. جیسے اگر میں جس وقت سن رہی تھی ان کی باتیں کہ یہ ہوگا یہ ہوگا یہ ہوگا, آئی واز ناٹ لسننگ ٹو دیم, آئی ڈڈ ناٹ لسن ٹو دیم, بیکاز آئی جسٹ ٹولڈ مائی سیلف کہ نو, اللہ تعالیٰ سے بڑا تو کوئی نہیں ہے نا, اور میں نہیں ہار مانوں گی. کینسر, سچ برین انجریز, کسی بھی قسم کی ڈسیبلٹی سے وی کین فائٹ اونلی بائی اور ول پاور. جس دن میں نے سرینڈر کر دیا, گیون کر دیا, چند دن میں یا تو میں معذور ہو جاؤں گی یا ڈیتھ ہو جائے گی. بالکل ایسے آپ دیکھیں زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, لیکن واٹ آئی فیلٹ کہ اگر زندگی مل گئی ہے نا تو اب میں نے وہ نہیں کیا, اب وہ نہیں کرنا, سرینڈر نہیں کرنا. So what I did the entire time when I was on bed, of course I couldn't move. It took a lot of time. میں بتا رہی ہوں نا, کوئی 1.5-2 سال کی ریکوری تھی in terms of ہاتھ پاؤں تو چلیں, مطلب اپنے پاؤں پہ کھڑی تو ہو گئی تھی, لیکن I had phases, horrible phases, کہ ایک دم سے میں کولیپس کر جاتی تھی, مجھے ایک دم سے بہت زیادہ آوازیں لوگوں کی بری لگنے لگتی تھیں. میرے فیزز ہوتے تھے, کوئی ایسا دن ہے کہ میں سارا دن پڑی ہوئی ہوں, سارا دن آئی ایم ناٹ فائنڈنگ دیٹ انرجی, پھر کسی دن کچھ بہتر فیل کر رہی ہوں. واٹ آئی ڈیڈ, all those plans that I had, جیسے کہ کنسلٹنسی فرم شروع کرنی چاہیے, کوئی ایسا پلیٹ فارم ہو جو گلوبل ہو, فار ویمن امپاورمنٹ ہو, I started working on them. I started planning. میں نے ایکچوئل پلان کرنا شروع کیا کہ جیسے ہی میں واپس آؤں گی میں نے بس یہ کام شروع کرنا ہے. And that was the window جس سے جو مجھے آکسیجن دیتا تھا. اگر میرے پاس سمجھے, دیکھیں آپ بچتے ہی زندہ تب ہیں, ایک تو آپ کو آپ کے بچے مرنے نہیں دیتے, آپ جب دیکھتے ہیں کہ ارے چھوٹے ہیں, they need me, تو پھر آپ اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پلیز لیٹ می لیو. دوسرا, جب آپ اپنی زندگی کا مقصد بنا لیں, جب آپ کے پاس کوئی پرپز آف لائف ہوگا, آپ تبھی تو زندگی کی طرف آئیں گے. ہمارے پاس کیا ہے, ہم کیوں اولڈ ایج میں سرنڈر کر دیتے ہیں, کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ بس ختم ہو گیا, اب کیا مطلب اب کیا زندگی. Although I tell all these old people that now you have time, the time you were asking for, the time you were craving, now you have time. Read the books جو آپ نے نہیں پڑھی, do things with, travel کریں, گھومیں پھریں, دوست بنائیں, باہر نکلیں, کوئی پروجیکٹ کریں, کوئی نیا کچھ سیکھیں. ہمارے یہاں ایک عام خیال ہے نا کہ بس اب زندگی ختم, بس اب کیا, عورتوں کی شادیاں کرا دیں, ان کا حلیہ دیکھ لیں. مطلب عورتوں کی شادی ہوتے ہی وہ بالکل اپنے آپ کو چھوڑ دیتے, شادی سے پہلے وہ اتنی اچھی لگ رہی ہوتی ہیں, once they get married they just leave themselves. Why? زندگی کا مقصد ختم ہو جاتا ہے, they just surrender. تو آپ اگر سرینڈر کر دیں گے نا, تو میں تو چلو ایک بیمار انسان تھی جس کو دماغ پہ چوٹ آئی تھی اور ڈاکٹر نے کہہ دیا تھا کہ یہ کام آپ کے خراب ہونے والے ہیں, لیکن ہم ہٹے کٹے لوگ ڈیٹیریٹ ہو جاتے ہیں. جب میں بعد میں فالو اپس کے لیے جایا کرتی تھی اور میں ڈاکٹر سے کہتی تھی کہ ڈاکٹر دس از ہیپننگ, تو آگے سے کہتے تھے ماوش یو آر اے لیونگ میریکل فار اس. آپ کی اچھا سے میں نے آئی سائٹ چیک کرائی, بالکل ٹھیک تھی, اسپیچ امپیڈمنٹ نہیں ہوا. شروع میں ہوتا تھا, مطلب مجھے یہ ہوتا تھا کہ میں کچھ بات کرتے کرتے بھول جایا کرتی تھی, لیکن آئی ڈڈ ناٹ گیو ان. میں نے یہ نہیں کہا ہے میری قسمت خراب, میرے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے رائٹ آفٹر دیٹ ایکسیڈنٹ آئی ہیڈ اے مس کیریج, مطلب یہ تو میں نے ذکر ہی نہیں کیا. Yes, right after that, and it was quite later because of that blow I lost the child. But what I thought کہ اللہ کے ہر کام میں مصلحت ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے یہ ایکسیڈنٹ دیا ہے تو اس لیے دیا کہ آج میں جو کچھ ہوں, یا میں نے جس اسپیڈ میں پروجیکٹ اسٹارٹ کیے, and whatever I did, because I realized کہ وقت تو ماوش بیگم بہت تھوڑا سا ہے اس دنیا میں, جتنا جو پلان آ رہا ہے اس کا ایگزیکیوٹ کرو, جو کچھ کر جاؤ, کہ لوگوں کو پتا ہو کہ ہاں, وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ کا جنازہ اٹھے تو کوئی 4 دوسرے اپنے اماں ابا بہن بھائی کے بجائے کوئی 4 دوسرے لوگ بھی غم کرنے والے ہوں کہ یار ہاں ایسا نہ ہو کہ بس وہ جو مجبوری میں آ گئے. ماوش کچھ کامنٹس آئے ہوئے ہیں, کامنٹس لے لیتے ہیں, بڑی دیر سے کامنٹس ہمارے پاس موجود ہیں. انشاءاللہ باتیں بہت زبردست ہو رہی ہیں. مجھے لگ رہا ہے کہ میں بول رہا ہوں, آپ یقین کیجیے, آپ کو معلوم ہے شاید یا نہیں معلوم ہے کہ میری زندگی آپ کا کینسر سروائیور ہے. اللہ تعالیٰ نے, میں کینسر سروائیور ہوں, میں لیور ٹرانسپلانٹ میرا ہوا ہے. پہلے ایک فیٹل ایکسیڈنٹ ہوا تھا, میں اور میری بیٹی تھے, بچ گئے ہم, اس میں 8 رول اوور ہوئے, بچ گئے. اس سے پہلے کریٹیکل النس ہو گئی تھی, آدھی باڈی میری پیرالائز ہو گئی, جان نکل گئی اس میں سے, اور اپینڈیسائٹس میرا بسٹ ہو گیا تھا, پوائزن پھیل گیا باڈی میں, بچ گیا. تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ میں بول رہا ہوں آپ کی جو جملے ہیں
یہ آئیڈینٹیکل لگ رہے ہیں مجھے جو میں کہتا تھا, تو یہ بڑی زبردست. دیکھیے آپ کی بھی ول پاور ہے کہ آپ کے پاس بھی دو آپشنز تھے نا, کہ یا تو میں روتا رہوں اپنی قسمت کو لے کے کہ میرے ساتھ ہی برا ہوتا ہے. جیسے آپ پہلے کامنٹس لے لیں, بلکہ پہلے میں ایک بات کرتی ہوں پھر آپ کامنٹس لے لیں. میں اکثر لوگوں سے کہتی ہوں کہ یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ میرے ساتھ ہی برا ہوتا ہے, میرے ساتھ ہی برا ہوتا ہے, آپ کوئی ہیرو نہیں ہے, مطلب آپ کوئی بہت ہی کوئی ڈیزرونگ کینڈیڈیٹ نہیں ہے. ہر کسی کے حصے میں اس کے حصے کے امتحانات آئیں گے, تو آتے ہیں اور آئیں گے, اور ہمیں انتظار مطلب ہمیں ان امتحانوں پہ ہمارا کیا رد عمل ہے اس پہ ہم پرکھے جاتے ہیں. تو پلیز اسٹاپ سیئنگ کہ میں بدقسمت ہوں یا میرے ساتھ. بدقسمت تب تک آپ نہیں ہیں. میں نے بڑا اچھے ایک حدیث پڑھی تھی کہ بدقسمت وہ ہے جس کی جہنم کا فیصلہ سنا دیا جائے, بس اینڈ آف اسٹوری. تو ہم بدقسمت نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت نوازا ہے. چلیں آپ کامنٹس لے لیجیے. الحمدللہ کچھ کامنٹ لیتے ہیں جناب. اور فائقہ عادل ہمارے ساتھ ہیں اور کہہ رہی ہیں ماوش یو آر انسپریشن. ماشاء اللہ جی, انڈیڈ, بالکل بالکل صحیح کہا آپ نے. شفقت عباس بھائی ہیں, کہہ رہے ہیں ریئلی نائس ٹاک, تھینک یو سو مچ. رانا توقیر بہن آ گئی ہمارے ساتھ, کری براوو ماوش, پراؤڈ آف یو جناب. رانا بہن, ہم نے آپ کا ذکر کیا شو کے بالکل شروع میں کہ کس طرح ماوش سے ہمارا انٹروڈکشن آپ نے کروایا اور کس طرح پاکستان ڈیولپمنٹ پروگرام کے تھرو جو ہے وہ ہمارا تعارف ہوا, اور بہت زبردست ماشاء اللہ. تو رانا بہن آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں متعارف کروایا, جزاک اللہ خیر. شفقت عباس بھائی کہہ رہے ہیں نو ڈاؤٹ اللہ از گریٹسٹ, ایبسلیوٹلی ایبسلیوٹلی. ایاز احمد بھائی ہیں, کہہ رہے ہیں گریٹ ماوش سید, ویل ڈن, تھینک یو سو مچ جی, بہت شکریہ. مدیہ کاشف ہمارے ساتھ ہیں, کہہ رہی ہیں سو پراؤڈ آف یو ماوش سید, تھینک یو سو مچ جی, بہت شکریہ ہم سب. عمیر عابد بھائی ہمارے ساتھ جدہ سے ہیں, کہہ رہے ہیں السلام اجاز صاحب, ہاؤ آر یو. الحمدللہ جناب میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں الحمدللہ. کہہ رہے ہیں کہ لانگ ٹائم کیسے ہیں آپ. میں بالکل خیریت سے ہوں جناب الحمدللہ, اور ماشاء اللہ سے ماوش بھی ہٹی کٹی نظر آ رہی ہیں, تھینک یو سو مچ. عمیر عابد بھائی کہہ رہے ہیں از ماوش موٹیویشن اسپیکر. بتائیں جناب, آپ بتائیں, اس سوال کا تو آپ جواب دیں گے. جتنے سیشنز اب ہوتے ہیں تو ہاں مجھے لگتا ہے کہ I am a motivation ہوتی جا رہی speaker. If you are getting any motivation, then yes, I am a motivation speaker. Yes. But وہی ہے کہ اگر آپ موٹیویٹڈ فیل کر رہے ہیں تو ہاں پھر تو ہیں. اسما جاوید ہمارے ساتھ ہیں, کہہ رہی ہیں کانٹیکٹ نمبر اف ماوش سید. جناب یہ تو آپ کا, you اور can find me on the Facebook, you can find me, you can inbox me. آپ فیس بک پہ اگر ہاں if you want to speak to me, you can inbox me. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ. اور گریٹ میم, پراؤڈ آف یو. بالکل جی, ہم سب بہت پراؤڈ ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. گریٹ جناب, تو آگے بڑھتے ہیں پھر انشاءاللہ. کہاں رکے تھے ہم؟ اچھا ہاں, ہم یہاں رکے تھے کہ یہی کہ ہم اچھے ہٹے کٹے ہوتے ہیں, اور اگر اس پہ بھی ہم ہمت ہار جائیں. جہاں تک ول پاور کی بات ہے, ایک جگہ میں نے پڑھا کہ ول پاور جو ہے وہ سمجھے گلاس ہے, اور آپ نے اس کو بھرا اور پھر آپ نے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا. پرابلم یہ ہے کہ آپ جیسے مجھ جیسے لوگ نا ول پاور کو بس استعمال ہی کیے جا رہے ہیں. There is a way of refilling it also by giving yourself a break and not using it for some time. ایک میں آپ کو بڑی فنی بات بتاتی ہوں. I have broken my legs twice. So and I had 2 miscarriages. ہاں اچھا, میرا وہ کچھ 2-3 سال تھے جو بہت ہی خطرناک گزرے. ہڈیاں اس کے بعد سیریز میں ٹوٹی. ظاہر ہے جب دماغ ہی اپنی جگہ پہ نہیں ہے, آپ چلتے چلتے گر رہے ہیں. صحیح بات ہے. تو there was not one thing, there were so many things. مطلب it was a very tough time. لیکن میں اگر کبھی مجھے کوئی کہتا ہے نا کہ میں یہ نہیں کر سکتی, تو میں کہتی ہوں جب میں کر سکتی ہوں. And then having very little kids, living in a joint family system, آپ کو دنیا کی کوئی چیز نہیں روکتی اگر آپ کے اندر, اگر آپ کی قوت ارادی ہے. جی, اور قوت ارادی ایز اے نیم سجیسٹ از دا قوت جو آپ نے ایک ارادہ کر لیا. تو یہ جو ہے مطلب ٹانگ بھی ٹوٹتی تھی. اچھا جب میں, اور بار بار مجھے نا آغا خان جانا پڑتا تھا یا ساؤتھ سٹی. تو ایک دفعہ میں تیسری بار جب پاؤں ٹوٹا تو میں, مجھے یاد ہے وہ ویل چیئر پہ لے کے جائی تھی, تو اس اتفاق سے سیم نرس مجھے ہر بار مل جاتی تھی. تو کہنے لگی کہ ماوش تمہاری نا برداشت بہت زیادہ ہے. میں نے کہا ہاں. کہتی تم صبر بھی بہت کرتی ہو. کہنی ہاں. اچھا بڑے مزے میں کہتی ہے زیادہ صبر مت کیا کرو, اللہ تعالیٰ صابر لوگوں کو بہت آزماتا ہے. مجھے اس کی بات اتنی مزیدار لگی کہ کہتی دیکھو جو لوگ روتے رہتے ہیں, کمپلین کرتے رہتے ہیں, اللہ میں ان کو چھوڑ دیتا ہے.
तुम हर वक्त हमारे पास आती हो किसी ना किसी मसले में, तो तुम सब्र करना छोड़ दो. तो वो आपकी वही वाली बात है, आपकी बात से मुझे ख्याल है कि आप ज्यादा सब्र ना करें, अल्लाह ताला साबिर लोगों को बहुत आज़ाद है. नहीं, आजमाइशें तो ज़िंदगी के साथ लगी होती हैं. हाउ डू वी हैंडल देम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम उनको कैसे करते हैं. बहुत शुक्रिया. अस्मा जावेद का कमेंट था हमारे पास. ग्रेट, प्राउड ऑफ यू, थैंक यू सो मच जी. उमर आबिद भाई जद्दा से कह रहे हैं कि जी UNQ, या बिल्कुल UNQ, इनके साथ हमने पहले भी खेला था और अब हम इनके साथ एक डिफरेंट UNQ खेलेंगे. तो जुड़े रहिए हमारे साथ आप. अयाज अहमद भाई कह रहे हैं कि जी सेम 20 years old brave and strong woman. I think you remember me when we did graduation together. Bravo, क्या बात है, वाह. अयाज, yes, he was my class fellow. बिल्कुल याद है अयाज. अब इतनी भी, हाँ, मेमोरी फ्रेम्स में तुम बच गए हो, इतना बुरा हाल नहीं हुआ. I hope you are doing great. और तुम्हारी वाइफ के साथ तस्वीर लगी हुई. और दूसरा जो मुझे सबसे अच्छा इस वक्त कमेंट लगा है कि सेम 20 years old brave and strong woman. अयाज, तुम ये कहना चाह रहे हो कि 20 साल बाद भी if I'm same, so I'm so glad. You look the same. Yes, that's a if I look the same, तो हाँ, that's a compliment. हाँ, ये मुझे बड़ा खुशी हुई है क्योंकि the other day I was telling somebody my age, so and she was like, oh, you don't look that old. Okay, I'm turning 40 this November. And that lady said, oh my God, you look so young. My daughter looked at me and was like, Mom, stop bragging about your age, because now I've noticed that you enjoy when people say, oh God, you look so young. So कहती, Mom, I know you just brag about your age just to get that compliment. Oh my मुझे उस वक्त अंदर से guilty feel हुआ because I meet a lot of people and they think I'm not 40. I don't know. Although मुझे लगता है कि 40 years सारे मेरे जैसे लगते हैं. तो लेकिन मुझे उस पे से मैंने कहा बच्चे, और she's a teenager, तो आपको पता है teenagers तो कैसे जबरदस्त किस्म के रोस्टर्स होते हैं. एक्सप्रेसिव तो होते हैं. हाँ, ओवर एक्सप्रेसिव होते हैं आजकल के बच्चे. तो वैसे भी ओवर, जी आजकल के बच्चे तो ओवर एक्सप्रेसिव. I think how you carry yourself, I think that is most important in life. अक्सर ये होता है कि स्पेशली खवातीन के साथ, मर्दों के साथ भी होता है, ऐसा नहीं कि मर्दों के साथ नहीं होता, लेकिन खवातीन के साथ ये देखा गया है कि वो अपने आप को भूल जाती हैं, स्पेशली शादी होने के बाद, और वो अपने इन लॉज पे और अपने हस्बैंड पे और अपनी फैमिली पे ज़्यादा तवज्जो देती है, अपने ऊपर तवज्जो देना नहीं. तो उनको अच्छा लगता है या वजूहात की बिना पे. नहीं, आप एक चीज़ ऐड, अच्छा आप बात कंप्लीट करें फिर मैं एक चीज़ ऐड करूंगी यहाँ पे. उसमें ये कह रहा था कि अपने आप को नहीं भूलना चाहिए. आप हैं तो सब कुछ है, आपकी वजह से सब कुछ है. बिल्कुल. देखिए, हमारे यहाँ एक मिजाज है कंप्लेन करने का और विक्टिम मेंटालिटी. हमारे यहाँ हम एक्सपेक्ट करते हैं कि दूसरा हमारा ख्याल रखे, दूसरा हमें, हम दूसरों की तारीफ के लिए जीते हैं. हम ये भूल जाते हैं कि जब आप अच्छे लगेंगे या अच्छे नजर आएंगे, या सबसे पहले इफ यू फील गुड अबाउट योर सेल्फ, ऑटोमेटिकली वो एनर्जी कंटेजियस होती है. अगर मैं थोड़ा सा टाइम ले लूँ यहाँ पे, एनर्जी में मैं बहुत ज्यादा इस बारे में बात करती हूँ कि द काइंड ऑफ एनर्जी यू गिव ऑफ, द काइंड ऑफ वाइब यू गिव ऑफ, आपको लोग उसी तरह से वेलकम करते हैं. जैसे हम जब कोई समवन वॉक्स इनटू द रूम, हम अंदाजा लगा लेते हैं, हम बल्कि अपने प्लान कर लेते हैं कि क्या हमें इस शख्स से दोस्ती करनी है नहीं करनी है, हमने इससे मुकाम क्या देना है. हम किस बात पे बेस करते हैं? हम उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसका हुलिया मोहरा, उसका बात करने का तरीका. ये एक आम ख्याल बता रही हूँ. मतलब we all are judgmental. We look at people and then we gauge them and then we give them a place. अपने दिमाग में हम एक जगह देते हैं. बिल्कुल. जिस तरह मुझे कोई, मतलब आज मुझे जिस तरह सब, जो भी शख्स मुझे जिस तरह से समझ रहा है ना, पहले मैंने उसका अपने आप को उस तरह का बनाया. मतलब इफ आई वांट अ सर्टेन रिस्पेक्ट फ्रॉम पीपल, पहले मैं अपने आप को उस चीज के लिए तैयार करूं. अगर मैं बदहाल हुलिया में घूमूं, कपड़े चेंज ना करूं, जो मैं खवातीन से थोड़ा ड्रेस करना चाह रही हूँ कि प्याज लहसुन की बू आ रही है आपके पास से, why you think somebody else will praise you? First start loving yourself. Same goes for men. आप मर्दों को मत भूलिए, शादीशुदा होते इतनी बड़ी जो उनका सामने तोंद लगती है और मूंछें बढ़ रही हैं, मतलब द सेम मैन, अब आप उनकी शादी की तस्वीरें देखें तो बड़ा साफ सुथरा मर्द होता है वो. And later when you look at them, they leave themselves. यार मतलब उस औरत का कोई हक नहीं है कि तुम अच्छे दिखो या बात की तस्वीरों में तुम दोनों अच्छे नजर आओ. It all starts from you. Dress up for your own self. If you will feel good, it will reflect, and that energy is contagious.
ہم پلیزنٹ لوگوں کے ساتھ رہنا پسند کرتے ہیں, ہم پلیزنٹ لوگوں کے ساتھ کام کرنا پسند کرتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو عزت ملے یا لوگ آپ کا کوئی آپ کو کسی خاص مقام پہ بٹھائیں تو آپ اس طرح ہی ڈریس اپ ہوں, آپ اسی طرح باڈی لینگویج لکھیں. وین آئی گو آؤٹ یوزلی پیپل کال می میڈم. کیوں میڈم کی طرح جاتی ہوں نا, میڈم کی طرح بات کرتے ہیں. اب آپ سوچیے میں چپل پہن کے شلوار قمیض پہن کے اور تیل لگا کے چلاؤں گی تو وہ باجی خالہ یہی آواز لگائیں گے نا, گیٹنگ می. دا وے یو ڈریس اپ, میں کہتی ہوں کہ وہ جو ایک بڑا زبردست سینگ ہے کہ ڈریس دا وے یو وانٹ ٹو بی ایڈریسڈ, اس طرح کپڑے پہنیے جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو مخاطب کریں. ڈونٹ شو آف, ڈونٹ فیک یور سیلف, جسٹ بی دا کائنڈ آف دیٹ, دا کائنڈ آف اے پرسن جو آپ کہتے ہیں کہ مجھے اس قسم کی عزت ملے. گھر پہ بھی شوہر کے لیے تیار نہیں ہوں, اپنے لیے تیار ہوں. When you look nice, automatically you'll get attention. And this is the fact. جی, dress for success. تو خیر یہ لیکچر جو ہے وہ اس میں شامل نہیں تھا. نہیں, بڑا اچھا کیا آپ نے, بہت اچھا کیا شیئر کیا آپ نے. احسن قریشی ہمارے ساتھ ہیں ٹورنٹو سے, کہہ رہے ہیں ماشاء اللہ گڈ ٹاک اینڈ گریٹ شو, تھینک یو سو مچ یوٹیوب سے بات کر رہے ہیں, بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا جناب, تو بڑا انٹرسٹنگ لائف اسٹوری ناوش. I'm really very inspired and touched by your story. اور ول پاور بالکل ایگزیکٹلی آئیڈینٹیکل مینٹل لیول اور بیہیویئر میرا بھی رہا تھرو آؤٹ مائی کریٹیکل لائف ہسٹری جو میری رہی. 4 دفعہ اللہ تعالیٰ نے زندگی عطا کی دوبارہ, ورنہ I was a dead man. So I can definitely 101% I can relate to what you just said. So, دوستوں کو بھی یہی ہم کہیں گے کہ آج کا جو شو ہے اس کو میں تمام دوستوں جو لوگ ابھی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں دیکھ رہے ہیں, جنہوں نے بھی جوائن کیا ہے, اس شو کو ایک بار شروع سے دوبارہ دیکھیں. آپ کو بہت ساری چیزیں اس میں, ان کا ماوش کا حوصلہ, ان کی وٹنس, ان کی سجیشنس اور ان کے مشورے, اور کیسے اپنی زندگی میں یہ سکسیزفل ہوئی. اور آج ماشاء اللہ سے شی از ون آف دی سکسیزفل ویمن ان ہر سرکل. پریز کیا جاتا ہے ان کو, اور ماشاء اللہ سے پناش وومن چلا رہی ہیں, مرد چلا رہی ہیں, تو ایسے ہی نہیں چلا رہی ہیں, اس کو ایسی نہیں چلا رہی, آئی سی یو میں لیٹ کے انہوں نے پلان کیا تھا پورا. بہت شکریہ. ماوش, کوئی اور چیز جو آپ کہنا چاہ رہی ہوں, شیئر کرنا چاہ رہی ہوں ہمارے ساتھ شو پہ, جب تک ہم نے ٹچ نہیں کی تو پلیز دس از دا ٹائم. اس کے بعد پھر ہم بڑھیں گے اپنے یور کیو پہ. کام کے حوالے سے یا سوری آئی کانٹ ہیئر یو. آپ کی آواز پھر مجھے نہیں دوبارہ کہے گا. اینی تھنگ فائنل میسج اس کے بعد. فائنل میسج ایک بہت امپورٹنٹ بات جو کہ میں نے اپنے جب ہم 1.5-2 سال پہلے ہمارا شو ہوا تھا اس میں نے ایک بات کی تھی, اور میں آج وہ ضرور ریپیٹ کروں گی کیونکہ اگر دیر سو مینی نیو پیپل لسننگ, دیر از اے تھنگ, دیر از اے فینومینا جو اٹس آلویز ان افیکٹ, اور وہ کیا ہے راستہ بتائیے. لا آف اٹریکشن. لا آف اٹریکشن. جی, میں اس کی تھوڑی سی نالج آپ کے سارے آڈینس کو دینا چاہ رہی ہوں کیونکہ that work wonders and sometimes وہ آپ کے لیے disastrous بھی ثابت ہو جاتا ہے. میں آج تک جو بھی زندگی میں نے کیا ہے, یا جو کچھ میں نے حاصل کیا, یا میں نے جس طرح حالات کا مقابلہ کیا, کیونکہ میری نظر ہمیشہ برائٹ سائڈ پہ رہتی ہے, کیونکہ میری نظر ہمیشہ لائٹ ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل جو ہے اس پہ رہتی ہے, یا میں ہر وقت اللہ کی مصلحت ہر معاملے میں ڈھونڈ لیتی ہوں, ہر معاملے میں مجھے اللہ کی مصلحت نظر آتی ہے. When I look at the best of side of the life, when I look at all the good things in my life, although just like any other human on this earth, I have a fair share of problems, fair share of difficult people, fair share of medical issues. I've اور یہ تو میں آپ کو ایک miscarriage کا میں نے بتایا, I've had couple of miscarriages, I've got lot of bones بہت دفعہ میری ٹوٹی, بہت سارے مسئلے میرے ساتھ رہے ہیں, medical issues ان چند سالوں میں رہے تھے. وہ جو ایکسیڈنٹ اس سے کچھ عرصہ پہلے, اس کے کچھ عرصے بعد, دیٹ واز the toughest phase of my life. لیکن whatever you focus, that grows. Whatever you look for,
you get it, whatever you anticipate, जो भी चीज मैं इंतजार करूंगी, और आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है कि आप वही एनर्जी बन जाते हैं. अगर आप एक नेगेटिव इंसान होते हैं, आप कंप्लेनिंग और वाइनिंग होते हैं, प्लीज आप अपनी जिंदगी में और मिजरीज को अट्रैक्ट करते हैं. अगर आप एक पॉजिटिव इंसान होते हैं और हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, यू ऑलवेज लुक एट द ब्राइट साइड, यू स्माइल नो मैटर व्हाट लाइफ थ्रोज एट यू, आप अपनी जिंदगी में और बेहतर अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट करने लगते हैं. एक बहुत ही मशहूर वो है मुहावरा है कि what you focus grows, and there's another thing कि what you seek is seeking you. आप जिस भी चीज़ को ढूंढेंगे ना अपनी ज़िंदगी में, आप वही पाएंगे अपनी लाइफ में. तो प्लीज खुदारा, stop blaming others, stop blaming your luck. Luck is nothing. Luck is your outlook towards life. अगर आपकी शादी किसी इंसान से हुई है और अगर आप कहते हैं कि यार मेरी किस्मत खराब थी कि मेरे मतलब ये मेरी जिंदगी में आया या मेरे साथ बुरा हुआ है, तो होगा क्या कि वो बंदा आपके साथ आहिस्ता आहिस्ता आपके रिश्ते में कड़वाहट आती जाएगी. अगर आप उसी रिश्ते का शुक्र अदा करेंगे, हाँ, अगर आप खुश रहेंगे, उसी में शुक्र अदा करेंगे, उसी में दिल लगाएंगे, things will be good for you in future. So same goes for career success भी आपकी तभी होगी जब आप अच्छा एंटिसिपेट करेंगे, आपकी एनर्जी पॉजिटिव होगी ना, you will attract positivity in your life. You attract what you look for in the world. इसीलिए आप लोग सब अग्री करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर जैसे मुझे मुसलमान लोग हैं अग्री करेंगे कि अल्लाह ताला क्या कहता है कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जिसका अखलाक सबसे अच्छा है. अखलाक कैसे अच्छा होता है? जब आप अच्छा बोलते हैं, आपकी बॉडी लैंग्वेज अच्छी होती है, जब आप अच्छी बात करते हैं, अच्छी बातें सुनते हैं, अच्छे लोगों मतलब आपका बिहेवियर अच्छा होता है. और वो अच्छा कब होता है? जब आपके अंदर ग्रैटिट्यूड होता है. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि शुक्र करो, शुक्र करने से बढ़ता है. ये नहीं कहा कि कंप्लेन करो, वाइन करो, किस्मत को कोसते रहो, उससे बढ़ता है. हमेशा आप देखें, द पीपल हु आर फुल ऑफ हु आर ग्रेटफुल और जिनके अंदर ग्रैटिट्यूड है, अल्लाह ताला उन्हें बहुत नवाजता है. तो स्टॉप कंप्लेनिंग. पाकिस्तान में पैदा हो गए, मेरे साथ ये मसला है, मेरा शौहर अच्छा नहीं, मेरी बीवी अच्छी नहीं, मेरे बच्चे खराब हैं. इट्स यू, इट्स ऑल अबाउट यू. आप जो हैं आपको वही जिंदगी में मिल रहा है. आप जैसे हैं, जो हैं, क्योंकि हम एनर्जी हैं, हम फॉर्म ऑफ एनर्जी हैं. मैं पॉजिटिव होंगी, ऑल द गुड थिंग्स विल कम माय वे. नहीं, नेगेटिव एनर्जी होगी, ऑल द बैड थिंग्स विल कम माय वे. मेरा एक्सीडेंट क्यों हुआ? एक जगह मैंने पढ़ा था कि यू गेट टू थिंग्स इन योर लाइफ, वन दैट यू फियर, वन दैट यू लव. एक चीज जिसको हम शिद्दत से चाहते हैं हमें वो भी मिल जाती है. एक चीज जिससे हम बहुत खौफजदा होते हैं, जिन लोगों को छिपकली से डर लगता है, उनको हर जगह छिपकली नजर आती है. ठीक है. I was always scared of accidents. All this, मतलब I was too scared of accidents कि जब गाड़ी चलती थी और मेरे दिमाग में पता नहीं क्यों बैक ऑफ माइंड आता था कि एक्सीडेंट ना हो जाए. And I attracted a horrible accident in my life. And there are a lot of other things. When I changed my outlook, when I changed my energy, alhamdulillah, there is no looking back. For past 4-5 years, they have been very successful for me. और अभी भी future में मतलब there are a lot of things that have come my way. अभी I'm not disclosing, लेकिन many good things. So it's a message for everyone. आप किसी भी हालात में, आपके पास पैसे हैं नहीं हैं, आप सेहत है नहीं है, look at the light at the end of the tunnel. वो लाइट आपको निकाल के लेके चली जाएगी. आपका जितना ऊंचा ख्याल होगा उतना ही अल्लाह ताला आपकी. और हाँ, then will power, मतलब फिर मसल्स भी हिलाने हैं, सोच बड़ी रखनी है, फिर उधर ही देखना है, इधर उधर नहीं देखना. यहाँ कौन खड़ा है, वहाँ कौन खड़ा है, भाई nobody will support you. You are on your own. मैं हमेशा लोगों से कहती हूँ, सक्सेस का जो रास्ता है ना, that is very difficult. Nobody supports you. Once you become successful, हर कोई फ्रेंड्स रिक्वेस्ट भी भेज रहा होता है, फॉलो भी कर रहा होता है, सारे रिश्तेदार कह रहे होते हैं ये मेरा भाई इलाज कुरैशी, ये मेरी बहन है माविश. This is the reality. True. So let's go to move on to UNQ. हाँ, let's move on to UNQ. उससे पहले कुछ कमेंट्स हैं, मुझे लेता हूँ, उसके बाद move on to UNQ. सलमा खान हमारे साथ हैं, पाकिस्तान की नए नाज नात खान और सिरात नात के नाम से एक अकेडमी भी लड़कियों के लिए रन कर रही है इस्लामाबाद में. कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम दोनों शख्सियत को. वालेकुम अस्सलाम. वालेकुम अस्सलाम. मसूद अहमद भाई हमारे साथ हैं, लर्निंग पाकिस्तान के सरबराह और ओनर. कराची में हमारे बड़े प्यारे दोस्त और भाई. अस्सलाम वालेकुम. वेरी नाइस शो जनाब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया मसूद, बड़े दिनों बाद आपको देखा.
आमिर भट्ट भाई हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, सॉरी आई एम लेट, नो प्रॉब्लम जी। आप इस शो को मैंने अभी अर्ज किया था कि रिकॉर्डिंग जरूर इस शो की देखिएगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, मुझे बहुत कुछ सीखने को इस शो से मिला, तो जरूर देखिएगा। आमिर भट्ट भाई कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, ब्रेव लेडी रिस्पेक्टेबल नाविद सैयद, दैट्स ऑल, वेरी गुड, थैंक यू सो मच, सो स्वीट, थैंक यू। और कह रहे हैं कि एब्सोल्युटली ट्रू, टोटली एग्री विद यू मिस नाविद सैयद साहब। अच्छा, बहुत उन्होंने शॉर्ट में लिख दिया एमएस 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 आया, अरे नाइस, एमएस कर देती हूँ अपना नाम, है ना? अब मेरा बस चेंज होने वाला है नाम, मेडिकल सुपरिटेंडेंट। गुड वन। एमएस, अच्छा जी, बहुत शुक्रिया। और आमिर भट्ट भाई ने कहा कि जी नाविद सैयद, आपकी पर्सनालिटी और गुफ्तगू से बहुत इंस्पायर्ड हुआ हूँ, सलामत रहें, सीरियसली बहुत कुछ लर्न किया, कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए, हिम्मत, हौसला और अल्लाह पे यकीन रखना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, ये बिल्कुल। थैंक यू सो मच, आई एम सो ग्लैड कि अगर हम जिंदगी में एक शख्स को भी इंस्पायर कर सकें और एक शख्स की भी सोच बदल सकें। ये देखिए, हम डॉक्टर तो बने नहीं, तो इंसानियत की खिदमत इसी तरह हो सकती है कि हम लोगों का नजरिया चेंज करें टुवर्ड्स लाइफ और उनको बेहतरी की तरफ डालें। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। चलें जनाब, बढ़ते हैं और वो चाहते हैं हमारे सेगमेंट का यूएनक्यू का। अच्छा, मल्टीपल चॉइस तो हम आपके साथ नहीं खेलेंगे जवाब, क्योंकि हमने लास्ट टाइम आपके साथ मल्टीपल चॉइस खेला था या नहीं खेला था? नहीं पूछे थे। नहीं। अच्छा, चलें फिर तो ये फिर नई चीज है। फिर आपसे हम पहले हम 2 मल्टीपल चॉइस सवाल पूछेंगे, उसके बाद फिर हम कोई रैपिड फायर आपके साथ होगा, लेकिन इस दफा नया होगा, आपके साथ नए अल्फाज हैं जो हम आपसे पूछेंगे, और जो भी उस चीज को लेके जहन में आपकी बात आ रही होगी वो आपने कहनी है। तो कमेंट्स मैं व्यूअर्स इस सेगमेंट के बाद लूंगा, क्योंकि इसमें हमें कंटिन्यूटी चाहिए उसकी, तो जुड़े रहिए आप हमारे साथ। आज हमारे साथ नाविद सैयद कराची से। पाकिस्तान में एक फिल्म बन रही है और उस फिल्म के प्रोड्यूसर डायरेक्टर ने आपको एज अ हीरोइन कास्ट किया। बस कर दें, कोई और सवाल? नहीं, सवाल तो यही है, सवाल यही है। टीचर का रोल देंगे मुझे? नहीं, टीचर का रोल नहीं, वो हीरोइन का रोल है। अब हीरोइन टीचर भी हो सकती है जिंदगी में, उसमें क्या, लेकिन हीरोइन भी है। तो हीरोइन है, आपको अपना हीरो पिक करना है। 5 नाम बताऊंगा, उनमें से एक पिक कीजिएगा। हस्बैंड को पिक नहीं कर सकती हैं। नहीं, वो तो हो गया ना, वो हीरो पुराना हो गया, वो तो परमानेंट चल रहा है। वो परमानेंट चल रहे हैं। फवाद खान, हमजा अली अब्बासी, हसन खान, इमरान अब्बास या फैसल कुरैशी? हमजा अली अब्बासी। आई एम सो इम्प्रेस्ड विद हिज रीसेंट ट्रांसफॉर्मेशन। हीरो का तो जब तक वो एक्टिंग कर रहा था, तो आई एक्चुअली डोंट वॉच ड्रामास. I've started listening to him recently and he is very, very inspirational, very intelligent. Hamza Ali Abbasi is one person जो कि शायद मैं during shooting में उससे बैठ के बातें करती रहूंगी। नहीं, बहुत जबरदस्त। और 2 शख्सियत ऐसी जिनकी ट्रांसफॉर्मेशन हमने देखी और ह्यूमैनिटी के लिए काम, जुनैद जमशेद और हमजा अली अब्बासी। यस, जुनैद जमशेद और हमजा अली अब्बासी। और भी एक्टर्स हैं जैसे कि शहजाद रॉय हैं, अबरार नजम शिराज, अगर आपको याद हो, नजम शिराज भी। तो ये सब सारा चौधरी होती थी एक्ट्रेस, मॉडल थी सारा चौधरी, वो भी बिल्कुल चेंज हो गई, उसने भी अलहदा ज्वाइन कर ली थी और नाउ शी इज इन यूएई। माशाल्लाह। Hats off to these people, इतना कुछ अचीव करके। It requires lot of courage. It requires lot of courage. बिल्कुल। क्योंकि हम तो आम सी जिंदगी गुजार रहे हैं ना हम सेलिब्रिटीज हैं, ना हम उस लाइमलाइट में हैं, तो हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है कोई स्टेप। कोई भी चीज आपको जो मिल जाए और इतनी मेहनत आप करें, उसको मिल जाए आपको, और उसके बाद उसको गिव अप कर दें आप, और बिल्कुल एक अल्लाह की राह में निकल पड़े और वहाँ खड़े हो जाएं, जाकर के डट जाएं, बड़ा मुश्किल काम, बड़ा। वेरी ट्रू, वेरी ट्रू। अच्छा, आपको यहाँ एक बात बताऊं, मैं जो आपसे कह रही हूँ ना कि हम सेलिब्रिटीज नहीं है, आई वॉज नॉट हिजाबी अर्लियर, ऑल दीज पीपल हु नो मी, उनको पता, जी आई वॉजंट, and when I started, everybody made fun of me and they all thought कि 2 दिन की कहानी है, बस ये 4 दिन बाद ये दुपट्टा उतार के फेंक देगी कि मुझसे नहीं पहना जा रहा। मैं आपको बता रही हूँ, टॉम बॉय, वेरी डिफरेंट। हाँ, मैं कोई ऐसे हिजाब नहीं लेती थी। तो मेरे लिए व्हेन आई स्टार्टेड, अच्छा मैंने क्यों स्टार्ट किया था वो एक अलग कहानी है, लेकिन मेरे लिए वो शुरू करना इतना डिफिकल्ट था, और ये तो वो टाइम, ताकि उस कहानी से लोग इंस्पायर हों। ब्रीफली शेयर करें वो कहानी कि क्यों आपने लेना शुरू किया।
अच्छा क्यों शेयर किया मैं, हाँ क्विकली बता देती हूँ। हमारे पड़ोस में खातून थी जिनके घर कुरान की क्लासेस हुआ करती थी। अच्छा मुझे ऐसे लोगों से ना बहुत, मैं उस ज़माने जाहिलियत में मुझे बहुत घबराहट होती थी ऐसे लोगों से जो कुरान वरान की क्लास ले रहे हैं और फिर अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं ना, तो मुझे होता था यार इनसे ज़रा कट लो, ये बोलेंगी कि माँ वैश दुपट्टा पहने और बाल खोल के आप बाहर जाती हैं और सब कुछ, तो मुझे तो चेंज होना पड़ेगा। खैर वो हर वक्त आती थी। व्हाट आई लाइक्ड अबाउट हर वाज व्हेनेवर शी यूज्ड टू कम शी वुड नेवर टॉक अबाउट अल्लाह और कुरान, शी वुड जस्ट टॉक और कैसी हो, बच्चे कैसे हैं, अच्छा चलो हो तो आना, हमारे यहाँ फ्राइडे क्लासेस होती हैं। देन फाइनली आई थॉट बहुत मुझे शर्मिंदगी हुई, मैंने कहा नहीं मेरे बच्चे छोटे, शी वी हैव अ नर्सरी एट होम, तो हम विल टेक केयर ऑफ योर किड्स, तो तुम आ जाना। अच्छा फिर आई टोल्ड माय हस्बैंड, अच्छा मेरे हस्बैंड ने चुन के एक मॉडर्न लड़की से शादी की थी जो बिल्कुल उनको चाहिए थी कि मॉडर्न सी हो और फैशनेबल हो और बाल बाल कटे हो, ही वांटेड दिस काइंड ऑफ, हाँ हाँ। तो अब सोचे उनको तो दम निकल गया कि तो कुरान क्लासेस में जा रही है, तो मेरे साथ धोखा हो गया। तो ही वाज लाइक कि माँ बस चली जाओ लेकिन हुलिया नहीं चेंज करना, हुलिया चेंज नहीं मतलब करना, हाँ मुझे नहीं चाहिए वरना फिर मैं बिल्कुल अलाउ नहीं करूंगा। आई सेड हाँ हाँ क्या हो गया, वो तो जबरदस्ती पीछे लगी है। So when I went there, तो they said कि हम फर्स्ट सिपारे से स्टार्ट करें, it's just translation, no others, just translation, you just sit here. What I liked about them was when the lady who was the teacher, Zakia उनका नाम है, अगर वो सुन रही हो, she's on my Facebook, I don't know if she uses it or not, she told us कि मैं अमेरिका इंग्लैंड में रही हूँ, मैं खुद स्लीवलेस बैकलेस वाली थी, मैं एबीएन एमरो में पता नहीं एबीपी थी क्या थी, और कहने लगी एक इंसिडेंट ने मेरी जिंदगी चेंज कर दी। मेरी एक इजिप्शियन दोस्त होती थी, हम कहीं भी निकलते थे कनाडा में, सब उसको सलाम करते थे, मुझे हाई करते थे। मैंने एक दिन कहा कि तुम्हें सब सलाम करते हैं, मुझे हाई करते हैं, तो उसने कहा तुम कहीं से मुसलमान लगोगी तो तुम्हें हाई करेंगे ना, तुम ये सोचो अगर तुम एक्सीडेंट में मर गई और तुम्हारा कोई नहीं मिला तो तुम्हारा तो कफन दफन भी नहीं होने वाला, गुस्ल भी नहीं होने वाला। एंड शी सेड कि आई गॉट सो ऑफेंडेड एंड आई सेड कहीं नहीं लिखा इस्लाम में कि इतना आपका हुलिया इस्लामी होना चाहिए। एंड शी स्टार्टेड स्टडिंग, and when she started studying she got too much into that she started teaching Islam. That changed her life. तो मुझे बड़ी इंस्पिरेशनल कहानी लगी। अच्छा चुपचाप हम कुरान पढ़ते थे, ड्यूरिंग द कुरान क्लास हम सर पे स्कार्फ ले लेते थे और जैसे ही निकलते थे उनके घर से वही दुपट्टा उठा के बैग में ठूसा, हाँ हाँ वापस अपना, हाँ बाल तो अभी भी खैर जी जी बाल ठीक के खराब हो रहे हैं ना, तो वापस सेटिंग करिए, बाहर आ गए। सूरह एहज़ाब की आयत थी, नहीं सूरह एहज़ाब से पहले, अब आई एम फॉरगेटिंग, उसमें कुछ सितर का जिक्र आया, सूरह निसा की आयत थी, आई एम फॉरगेटिंग द नेम ऑफ द सूरा। हाँ तो वो कुछ उन्होंने महरम ना महरम का बताया, कुछ जिक्र आया, क्योंकि मैं एक पहला पारा, दूसरा पारा, तीसरा पारा, तो अंदर से तो हालत खराब थी कि माविश बेटे क्या लाइफ गुजर रही है, मतलब अल्लाह वांट्स समथिंग एल्स एंड आई एम डूइंग क्वाइट ऑपोजिट, और अल्लाह ताला ने कोई इतने अहकामात नहीं, इवन नाउ आई एम डूइंग एवरीथिंग, आई एम मीटिंग पीपल, गोइंग आउट, लेकिन मेरा थोड़ा सा वो ठीक हो गया, मतलब मेरे अखलाक थोड़ा बेहतर हो गया, थोड़ा मतलब मेरा थोड़ा सही धारे पे आ गई मैं। तो उसमें उन्होंने जब कहा कि दिस इज द बेसिक सितर, मतलब अगर आपने स्लीप पूरी और ये ना, दिस इज द बेसिक व्हाट अल्लाह आस्क्स फॉर फ्रॉम अ मुस्लिम वुमन, आप यकीन करें उस दिन जब मैं उनके घर की सीढ़ियां उतर रही थी ना, मुझसे वो स्कार्फ नहीं उतारा गया, मतलब इट बिकेम सो हैवी, और मुझे क्योंकि आई वाज ऑलरेडी इन दैट फेज कि मुझे बहुत गिल्ट होता था, ऑल दोज रॉन्ग थिंग्स दैट आई वाज डूइंग, हाँ मतलब अवेकनिंग तो हो रही थी ना बहुत दिनों से। घर आ गई, उसके बाद मैंने अब हस्बैंड से नहीं कह सकती थी कि आई एम नॉट गोइंग टू टेक इट ऑफ, उस दिन हम कहीं बाहर गए, दुपट्टा सर पे ले लिया, ही जस्ट इग्नोर्ड। दूसरा तीसरा दिन मैंने कहा व्हाट ऑन अर्थ, मैं ये अलाउ नहीं कर सकता तुम्हें, मैंने कहा अच्छा थोड़े दिन दे मुझे। खैर उनकी तरफ से भी इतनी ऑपोजिशन, मगर वो ये ना where there is a will there is a way. I said हुमायूं, I haven't changed as a person, I'm still the same. I just let me do it because for of my own satisfaction. कपड़े मेरे वही हैं, मैं जिस तरह के मॉडर्न हुलिये में रहती हूँ, बस मैंने आस्तीनें पूरी कर ली और एक स्कार्फ ऐड कर ली, मैंने कहा दिस इज फॉर मी, फॉर माय सैटिस्फैक्शन। खैर बेचारे, आपको पता है हमारे हस्बैंड्स का क्या है, फाइनली दे गिवन, दे सरेंडर। तो ये था कि दैट, मैं ये कह रही हूँ, मैं कोई सेलिब्रिटी नहीं थी, उसके बावजूद इवन I've got this fame recently, अभी चंद सालों में people have started knowing me, उस वक्त तो मुझे कोई जानता भी नहीं था, I was sitting home, staying home parent, yet it was so difficult for me. तो ये जो हमजा अली अब्बासी, जुनैद जमशेद in the limelight and yet, तो हमें तो इनसे सीखना चाहिए। हाँ बिल्कुल। चलें अब आपके क्वेश्चन आंसर्स की तरफ आते हैं। हाँ, अगला सवाल हीरो तो हमजा अली अब्बासी हो गया, हीरो हमजा अली अब्बासी हो गया आपके, बिल्कुल ठीक है, और हुमायूं नहीं है, हुमायूं सईद की बात नहीं कर रहा, ठीक है।
اور دوسرے ہمایوں ہو گئے. باہر کا حنزل یہ بات تو بس سفار مطلب سوچیں اگر وہ دیکھ رہے ہیں لائیو ابھی, وہ اتفاق سے میں دیکھا تو انہوں نے شیئر کیا تھا اپنے پاس. اچھا ماہی بھائی, آئی ہوپ یو آر ہیونگ فن. ہمایوں بھائی سے معذرت کے ساتھ ہیرو حمزہ یہ بات ہے. بالکل پروفیشنل لائف از ڈفرنٹ نا, اینڈ پرسنل اینڈ پروفیشنل لائف از ڈفرنٹ. اچھا دوسرا سوال ملٹیپل چوائس آپ یہ ہے محوش کہ آپ اسی فلم میں ہیروئن ہیں, آپ کو اختیار دیا گیا ہے کہ آپ سائڈ ہیروئن پک کریں. 5 نام بتاؤں گا, ان میں سے پک کیجیے گا. اپنی بیسٹی کو آپ پک نہیں کر سکتے. صنم بلوچ, ماورا, ماہرہ خان, صبا قمر یا محوش حیات خان. Myra Khan because I really like her. She's very pretty. So, I just like she's very cute. کیا بات ہے. تو ہاں گڈ ہو گیا. کامنٹس آپ کے ویورز میں لوں گا انشاءاللہ اس سیگمنٹ کے بعد. تو جو رہی آپ دیکھ رہے ہیں اجاز قریشی شو, اور آج ہمارے ساتھ ہیں محوش سید کرانی. چلیں جناب ریپڈ فائر کی طرف بڑھتے ہیں, اور پہلا آپ سے لفظ ہے کوا. جی کوا. مجھے تو محاورہ یاد آ گیا, کوا چلا اس کی چال اپنی بھول گیا. ہاں بس یہی ذہن میں آتا ہے. چلیں ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. املی. دوبارہ کہے گا. املی. املی. مجھے جو فرسٹ ورڈ ذہن میں آئے گا میں نے بولنا ہے. نہیں کوئی بھی جملہ یا ورڈ. کھٹی. املی میں نہیں کھاتی, میں کوئی بھی کھٹی چیز نہیں کھاتی. کھٹی چیز نہیں کھاتی. ہاں کھٹی اور ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز ہے. پرہیز ہے, بالکل ٹھیک ہے. آپ تو گلوکاروں والا آپ نے وہ رویہ رکھا ہوا ہے, آپ گاتی بھی ہیں. میں گاتی, آپ کو بتایا تو تھا. I used to sing, I still sing, but تو وہ تو پرانا شو ہو گیا نا, وہ نیا. لیکن مجھے کھٹی چیزیں پسند نہیں ہیں. Unlike all the girls, I don't like کھٹا. اور میں ٹھنڈا پانی بھی ٹھنڈا نہیں پیتی. میں I drink the room temperature water. شاید اس وجہ سے دبلی رہ گئی ہوں. نہیں اور میں ڈرنکس, یہ ساری جو ڈرنکس ہیں وہ بھی نہیں پیتی. آپ نہیں پیتی ہیں, ٹھیک. میں ایٹنگ ہیبٹس are very healthy. اچھا چلیں, بہت اچھی بات ہے. تو کچھ سنیں گے آپ ہمیں اپنی آواز میں؟ جی نہیں میں بالکل نہیں گاؤں گی. نہیں ایسا نہ کریں, آپ کچھ تو سناتے ہیں. نہیں سیریسلی نہیں گاؤں گی, میں آپ کو بتا رہی ہوں میں نہیں گاؤں گی. میں آپ کو بتا رہی ہوں. ہاں میں شاید آپ کو آف لائن کچھ سنا دوں, میں آن لائن کبھی میں نہیں گاؤں گی. نہیں تو کوشش تو کر کے دیکھیں آپ سمجھیں. نہیں اچھا ابھی جیسے ایاز ہے, اس طرح کے جو بہت سارے پرانے لوگ ہیں, they have heard me sing, تو ان کو پتا ہے کہ میں گاتی ہوں کالج اسکول کے سب کے. نہیں بالکل بھی نہیں. چلیں. اچھا اگلا لفظ ہے وائٹ, سفید. جی وائٹ. سفید. پیور. بالکل. بارش, رین. کراچی والوں سے تو نہ پوچھیں اس وقت رین, بٹ رین از amazing. Rain is happiness. It's life. When it rains it's beautiful, but right now بالکل کوئی بات بھی نہ کرے. ہاں صحیح بات ہے. چغلی tells a lot about you than who you are talking about. Exactly, that's it. Fashion. جی. Fashion. It's good. I am little fashionable, so fashion is good as long as it looks nice on you. ٹھیک ہے. عشق. مجھے آج تک نہیں ہوا کیونکہ I'm very practical. مجھے کچھ اچھا بھی لگتا ہے. وہ تو شادی ہوگی نا. دیکھیں ایک بڑا زبردست کسی نے کہا تھا کہ جو عشق ناکام ہوتا ہے وہ عشق ہوتا ہے, ورنہ شادی ہوتی ہے. جنید اکرم نے کہا تھا. ہاں ورنہ شادی ہو جاتی ہے. تو عشق جو ہے, دیکھیں شادی از ڈفرنٹ اینڈ عشق از ڈفرنٹ سم ہاؤ. عشق دیکھیں میں ایک چھوٹا سا فلاسفی تو نہیں بولنا چاہ رہی. عشق ایگزسٹ نہیں کرتا. عشق از انفیچویشن. ہمیں کچھ عرصے لگ رہا ہوتا ہے کہ ہمیں بندہ پسند ہے, تھوڑے دن بعد ہمیں کوئی اور بندہ پسند ہے, چند دن بعد. عشق ریئل عشق صرف بہت تھوڑے ٹائم کا ہوتا ہے. اور پتہ ہے کس کا ہوتا ہے؟ ایک ماں کا اپنے چھوٹے بچے سے. جیسے ہی بچہ بڑا ہوتا ہے اور اس کی زبان نکلنا شروع ہوتی ہے, ماں کو بھی وہ زہر لگنے لگ جاتا ہے. ماں کا جو وہ پیور عشق ہے نا. دیکھیں میرے 3 بچے ہیں, 1 از ٹین ایجر, 1 از ٹرننگ 11 اور ایک چھوٹا 7 سال کا. 7 سال والا مجھے صبح شام مکھن لگاتا ہے. مجھے سب سے زیادہ پیار اس سے کیونکہ وہ سارا میٹھی میٹھی باتیں کرتے ہیں. مام یو آر سو پریٹی, مام یو آر سو نائس, مام آئی لو یو سو مچ. بڑی والی نہیں بولے گی کیونکہ وہ 13 سال کی, وہ کیوں بولے گی اس طرح کی فضولیات. تو جو بچہ آپ کے بڑے ہو جاتے ہیں نا, آپ کو ان سے پھر اس لیول کا عشق نہیں ہوتا جتنا آپ کو چھوٹے سے بچہ جو آپ پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. کسی نے مجھے بہت زبردست بات کہی تھی کہ
माँ भी अपने उस बेटे से ज्यादा मोहब्बत करती है जो कमा के लाता है, उसको गर्म रोटी देती है. जो निखट्टू नाकाम नकारा बेटा होता है ना, उसके लिए रोटी भी हॉट पॉट में पहले से पड़ी होती है. तो जो ट्रू इश्क है ना, जब वो माँ और बच्चे में खत्म हो जाता है, जब वो सेल्फिश है, तो लेट्स नॉट टॉक. और मुझे अभी तक आज तक तो नहीं हुआ इश्क, तो आई कांट से एनीथिंग अबाउट इट. जबरदस्त. अगला लफ्ज है तहजीब. तहजीब इज वेरी इंपॉर्टेंट. तहजीब tells a lot about your family, your background. तहजीब के बगैर हम कुछ भी नहीं है. कुछ भी नहीं है. हम we are just a crowd. हुजूम है. ठीक. ज़हनियत. Again, as soon as you start speaking, it start telling. We get it can. It's evident. और ज़हनियत जो है वो ये कि अच्छी होनी चाहिए, तो फिर आप बात भी अच्छी करते हैं. बिल्कुल बिल्कुल. मोनालिसा. मोनालिसा is क्या कहूँ, I've never found her beautiful. एक है भाई, मतलब उस जमाने में शायद हुस्न का वही स्टैंडर्ड होता होगा. हाँ हाँ. मुझे ऐसा लगता है कि किसी ने शो पे कहा कि उसकी तो भवें ही नहीं थी. उसकी भवें नहीं थी, आईब्रोज नहीं. हाँ, मतलब वो although I'm an artist, मैंने शायद आपसे जिक्र किया था, I paint, I'm an artist. Yes. मुझे आर्टिस्ट हो के भी ना समझ नहीं आई उसकी. There are other more beautiful paintings in the world. देखिए overrated की बात होती है ना. देखिए some stars are overrated. वो हिट हो गई, बस वो हिट हो गई, और वो ओवर. हाँ, बस किस्मत. मोनालिसा और साथ बोले किस्मत. ठीक है, बिल्कुल. आर्टिस्ट की किस्मत. बिल्कुल. अगला लफ्ज है शादी. कर लेनी चाहिए ताकि आप इतना क्यों आपने वो सोच करके. मैं आपको बताऊं, जब मेरी शादी हुई थी तो मैं उस वक्त शादी करना नहीं चाहती थी, और मैं आज भी लोगों से कहती हूँ कि शादी करने की जरूरत नहीं है. लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप मरे जा रहे हैं किसी पर और आप अपनी जिंदगी गुजारना चाह रहे हैं किसी के साथ, तो कर लेनी चाहिए. लेकिन सोच समझ के करें, और हमेशा देख के करें कि आगे वाले की क्या आप सिर्फ शक्ल से इम्प्रेस्ड हैं. मैं अक्सर लड़कियों से कहती हूँ कि शादी करती हो ना, तो ये किरदार और क्या उसके. देखिए, आप जिससे शादी करते हैं ना, तो वो कल को आपके बच्चों का बाप या माँ होती है. क्या आप उस शख्स के हाथ में अपने बच्चे की मतलब तरबियत करवाना चाहेंगे? आप पहले उस एंगल से देखें. दूसरा, मैं एक और बात कहती हूँ लड़कियों से कि कोई मरी जा रही होती है 17-18 साल की उम्र में शादी करने के लिए, उसको इश्क हुआ होता है. मैं कहती हूँ भाई, अगर ज़हनी तौर पर तैयार हो कि किसी और खानदान के बर्तन धोने और सुबह उठ के सबके पराठे डालने, तो इस आदमी जरूर शादी कर लो, क्योंकि ये रोल तो निभाना पड़ेगा. शादी बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी से करें प्लीज. इन्फैचुएशन के चक्कर में या वक्ती मोहब्बत के लिए, या सिर्फ इसलिए कि अम्मी कह रही हैं कि तुम अब 34 साल के हो गए तो कर लो. शादी करें तो जिम्मेदारी के साथ करें, और करनी चाहिए, क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे you're the husband or your spouse is the only person you are left with. आप उसी के साथ रह जाते हैं, सब अपनी अपनी जिंदगी में मगन हो जाते हैं. तो it's a good thing. You can, if you think you should have a family, do that, but with take complete responsibility and then stick to that person. मैं जितने शादीशुदा मर्दों की आउटबॉक्स में मेरे पास मैसेजेस हैं ना, मुझे कभी कभी अफसोस होता है हमारे मर्दों पे. हाँ, आप मतलब अगर आपको अपने बारे में पता करना है कि आप कितने खूबसूरत हैं, तो आप देख लें कि हमारे शादीशुदा मर्द आपके बारे में क्या कहते हैं. मतलब दे आर, आई फील सो बैड फॉर देयर स्पाउसेस. तो प्लीज, अगर आपने किसी शादी की है तो ट्राई टू बी फेथफुल. ये भी आपका कैरेक्टर, ये आपके कैरेक्टर के बारे में बहुत कुछ बताता है. बिल्कुल बिल्कुल. जैसी है, जो है, जैसी है, या शोहर जैसा भी है, अब है ना, जस्ट बी फेथफुल. That's it. बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने. अगला लफ्ज है तजुर्बा. तजुर्बा ही तजुर्बा होता है जिंदगी में. तजुर्बा ही सिखाता है. बिल्कुल, तो जिंदगी है ही तजुर्बा, और जिसके पास जितना तजुर्बा उतना विजडम. ठीक. माशरा. माशरा हम से है. हम ठंडी सांस भरी आपने, ठंडी सांस भरी. हाँ, क्योंकि बहुत ज्यादा माशरा बिगाड़ की तरफ जा रहा है. और आज ही राना से बात हो रही थी कि जिस किस्म का हमारा मीडिया है और जो हमें क्रैप हमारे दिमागों में मीडिया भर रहा है, तो माशरे का देखें, माशरे की अक्कासी मीडिया नहीं होता. मीडिया जैसा होता है वो माशरे बाद में माशरा रिफ्लेक्ट करता है. अगर 80s और 90s और 70s का मीडिया जैसा था, हम लोगों में वही इक़दार रिफ्लेक्ट करती थी, हमारी औरतों के वही हुलिये थे, वही अंदाज था, वही. उसके बाद एकदम चेंज हो गया मीडिया. अब हर मुगल्लज़ात आपको डी मीडिया पे दिखेगी, मुस्तकिल बकवास, मुस्तकिल क्रैपी किस्म के शोज. एंड
थोड़े अरसे बाद देखिएगा कि ये सब कुछ रिफ्लेक्ट करेगा. आज ही इतना हैजान है आजकल ही, तो मुआशरा हमसे है और हम ही इसको चेंज कर सकते हैं और हम ब्लेम नहीं कर सकते बिकॉज वी आर द सोसाइटी. आज मैं और आप चेंज हो और 10 लोगों को चेंज करने लग जाएं, यही सोसाइटी चेंज हो जाएगी. तो इट्स अस, आवर रिफ्लेक्शन. बहुत जबरदस्त. अगला लफ्ज है इजहार. ये रैपिड फायर नहीं हो रहा, ये हर लफ्ज की तशरीह हो रही है दरअसल. नहीं, अच्छी बात है, ये अच्छी बात है. रैपिड फायर है मेरी तरफ से, तो रैपिड फायर है, आप अपनी तशरीह कर रही हैं, बड़ी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है. इजहार इज वेरी इंपॉर्टेंट. लाइफ व्हाटएवर यू फील, अगर आपको लगता है कि आगे से सैंडल नहीं पड़ेगी या आगे से कोई मसला नहीं होगा, तो इजहार जरूर कीजिए, क्योंकि कभी वो बंदा नहीं रहता, कभी वक्त नहीं रहता. कभी बच्चों से भी प्यार का इजहार कीजिए, बार बार बताइए हाउ मच यू लव देम, क्योंकि आप जितना ज्यादा, इफ यू लव समबडी टेल देम, इफ यू लाइक समबडी टेल देम. एक और चीज है, हम तारीफ में बहुत कंजूस हैं. I always praise people. If I like something, I always tell कि I like this thing about you. You're very nice. You're this. देखें, तारीफ से कुछ नहीं जाता. एक तो वो शख्स आपकी ज्यादा इज्जत करने लग जाता है और उसका कितना मनोफोन बढ़ जाता है, उसकी प्रोडक्टिविटी कितनी बढ़ती है. शौहर, बीवी, बच्चा, फ्रेंड्स, प्लीज इजहार कीजिए, और इजहार में भी वेरी केयरफुल. नेगेटिव इजहार से परहेज कीजिए. ट्राई टू बी पॉजिटिव. हाँ, फजूल क्रिटिसिज्म करने की जरूरत नहीं, मगर इजहार इज अ मस्ट. जबरदस्त. अगला लफ्ज है दिलकशी. जी, दिलकशी. जी. अपनी अपनी नजर है. अफ्रीका में भी तो लोग दे फॉल इन लव व्हेन दे से यू आर सो प्रिटी. तो दिलकशी इज योर ओन. हाँ, इट्स योर ओन, इट्स इन योर ओन आईज. दिलकशी कहते हैं खूबसूरती इज इन द आईज ऑफ बिहोल्डर, तो दिलकशी भी. बिल्कुल ठीक है. बाल. देखिए, बाल का टॉपिक मैं और आप क्या बोले, मेरे नजर आते नहीं, आपके हैं नहीं. तो बाल के बगैर भी हम अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं. तो बाल इज अ रॉन्ग वर्ड फॉर बोथ ऑफ अस. ठीक है, बिल्कुल सही कहा आपने. बट दे आर वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ योर, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ लाइफ. एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक है. दुश्मनी. इतनी ही रखें कि आपको खुद ना नुकसान हो उससे, बिकॉज लॉट ऑफ पीपल दे, हाँ, एंगर, जेलसी, दुश्मनी के बाय प्रोडक्ट्स है ना, इससे नुकसान हमेशा अपना होता है. इट्स बेटर नॉट टू फील एनिमोसिटी टुवर्ड्स एनीबॉडी, बिकॉज इवेंचुअली, जैसे अगर मैं, वो कहते हैं ना, आसमान को देख के थूकूंगी तो थूक मेरे ऊपर आगे गिरेगा. तो इट्स यूजलेस. अभी मैंने लॉ ऑफ अट्रैक्शन की जो बात कही थी, तो अगर मेरे किसी के लिए खराब ख्यालात होंगे तो वो खराब ख्यालात मेरा ही घर बर्बाद करेंगे. तो प्लीज डोंट फील एंगर टुवर्ड्स पीपल, जस्ट लेट देम डू व्हाटएवर दे आर डूइंग, और लेट गो करें, माफ करें, आगे बढ़ें. बिल्कुल सही है. आगे बढ़ते हैं. माफ किया. फेसबुक, मैं तो आई एम ऑलवेज ऑन फेसबुक. मेरा काम, मेरा सोशल सर्कल, एवरीथिंग इज ऑन फेसबुक. लॉट ऑफ पीपल से कि फेसबुक जो है वो वेस्ट ऑफ टाइम है. फॉर मी, मेरा तो बल्कि फेसबुक लिंक्डइन की तरह ही चल रहा है. इट्स ऑल वर्क एंड आई गॉट लॉट ऑफ क्लाइंट्स फ्रॉम देयर. तो फेसबुक इज वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ माय लाइफ. क्या बात, जबरदस्त. इंसान को इंसान ही रहना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए इंसान बन के रहे. बिल्कुल. हम में बहुत हैवानियत आती जा रही है, और वही हम फिर मुआशरा हमसे, इसीलिए मुआशरे में इतनी ज्यादा वो है, इंसानियत खत्म हो गया. होटल. जी. होटल. ट्विटर. नहीं, होटल. होटल जो होता है, जी जी, गुड. वो कभी कभी जायका बदलने के लिए, हाँ, मुंह का जायका बदलने के लिए अच्छा. हाँ, बिल्कुल जाना चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए. ठीक है. मुस्कुराहट. वेरी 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 इंपॉर्टेंट. एक छोटा सा एक वो मैंने फेसबुक पे पढ़ा कि एक बाप अपने बेटे से कहता है कि यू नो एवरीवन हैज अ सुपर पावर. बेटा कहता है रियली? कहता है यस. कहता है लुक एट दैट गाय. बहुत ही सैड आदमी खड़ा होता है. बाप कहता है नाउ लुक एट मी. एंड द बाप जो होता है, एंड ही स्माइल्स. व्हेन ही स्माइल्स एट दैट गाय, तो ही स्माइल्स आल्सो. तो आगे से कहता है लुक, आई मेड हिज डे. सी, एवरीवन हैज अ सुपर पावर. स्माइल, मुस्कुराहट, always have it on your face. always wear it. शुरू में थोड़ी एफर्ट करनी पड़ेगी, आहिस्ता आपकी पर्सनालिटी प्रेजेंट हो जाएगी. It costs nothing and it makes other people's day. Absolutely. क्या बात है, बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त. आखिरी दो अल्फाज हैं. कुंवारा. जी. कुंवारा, बैचलर.
کمارا I don't want to say anything about it. اگر بائی چوائس کما رہا ہے تو اچھی بات ہے, اور اگر مجبوری ہے کما رہا ہے تو ان کی امی بہنوں کو ذرا دیکھیں کہ بھائی ان کا کہیں کچھ کرا دیجیے. کمارے پن کی زندگی ویسے بڑی مزے کی ہوتی ہے, یہ تو میں آپ بھی شاید اگری کریں گے. جتنی کیئر فری لائف ہوتی ہے تو جو بھی کما رہے ہیں وہ اپنی زندگی کو ایٹ فلسٹ انجوائے کر لیجیے before you get into this vicious cycle. اور آخری لفظ ہے مہوش, حیا. مجھے آپ کی آواز نہیں آئی, دوبارہ بولیے. حیا ہوتی ہے. حیا مرد عورت کے لیے, دونوں کے لیے بہت ضروری ہے, بیکاز دیٹ ڈٹرمنز یور ریسپیکٹ. آپ حیا والے ہوں, آپ اپنی لہجے میں, اپنی زبان میں, اپنے الفاظ میں اگر حیا رکھتے ہوں تو دیٹ ڈٹرمنز the level of respect you get. بے حیائی takes you nowhere. It only loses your respect on people's mind. تو حیا, اور ضروری نہیں ہے کہ حیا آپ نے برقع پہن لیا, آپ کی باڈی لینگویج, آپ کی الفاظ, آپ کے انداز. حیا تو it's a very important part of your character. جناب یہ تھا ایون کیو. آئی ہوپ ہمارا 1 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا. انجوائے کیا ہوگا. جی بالکل, ہمارا 1 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا, معافی چاہتا ہوں اس کے لیے, لیکن باتیں اتنی انٹرسٹنگ تھیں کہ بہت ساری باتیں ہمیں جانی. کچھ اور کامنٹ لے لیتے ہیں. عامر بٹ بھائی نے کہا بیوٹیفل کنورسیشن. سمیرہ بٹ نے کہا السلام علیکم آپ علی بہت. سویڈن سے ہماری دوست ہیں. الحمد للہ, وعلیکم السلام, میں بالکل ٹھیک ہوں. اور عائشہ بانو کہہ رہی ہیں نائس, تھینک یو سو مچ عائشہ. السلام علیکم بھی کہہ رہی ہیں. وعلیکم السلام. عامر بٹ بھائی کہہ رہے ہیں ویل ڈن ایم ایس صاحبہ, تمام آنسرز بہت انٹرسٹنگ اینڈ لاجک سے بھرپور تھے, دماغ کے بل ہم سب دیے. شکریہ, بہت شکریہ. آئی ایم اسٹل سنگل اینڈ ویری مچ ہیپی. اچھا, گریٹ, گڈ ٹو نو. ہنس بھی رہے. تھینک یو, بہت شکریہ. چلیں مہوش کنکلوڈ کریں گے شو کو. کیا فائنل ورڈ کیا آپ کہنا چاہیں گے ہمارے؟ ایک تو پہلے تو آپ سے کہوں گی کہ کیپ راکنگ, کیپ ڈوئنگ واٹ یو ڈوئنگ, اٹس امیزنگ. اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ترقی اور خوشیاں دے, اور آئندہ آپ کو صحت کے تمام مسائل سے محفوظ رکھے. دوسرا میں لوگوں سے دوبارہ وہی بات کہوں گی جو میں نے پہلے کہی, کہ پلیز look at the bright side of life, look at the larger picture. آج کے مسائل میں اپنے آپ کو مت الجھائیے. زندگی ایک دفعہ ملی ہے. instead of complaining, just think کہ اس کو مجھے بہتر کیسے بنانا ہے. سمجھوتا کیجیے اپنے حالات کے ساتھ, اپنے ارد گرد رہنے والوں کو. واٹ میں کہتی ہوں, whatever you have in your bowl, just be grateful for that. Instead of looking at other people's platter, other people's plates, other people's life, be grateful for what you have. جب اس پہ شکر ادا کریں گے, اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری دوسرے موقع دے گا شکر ادا کرنے کے. So that's it from my side. I can't hear you, Ijaz صاحب. بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو سو مچ فار گریٹ میسج. احمد بھائی کہہ رہے ہیں کہ جی ویل ڈن مہوش سید کی طرف. تھینک یو سو مچ ایاز بھائی, بہت شکریہ آپ کا. عامر بٹ صاحب نے کہا اللہ بلیس بوتھ آف یو. بہت بہت شکریہ جناب, آپ کے لیے بھی ہماری یہی. چلیں جناب کنکلوڈ کریں گے شو کو. مہوش صاحبہ, اعجاز کی طرف سے, ٹیلیویژن کی طرف سے, میری طرف سے, میری پوری ٹیم شو کو رن کرنے میں ہیلپ کرتی کی طرف سے, وہ تمام ویورز جنہوں نے اپنے یوٹیوب چینل پر لائک کیا, کامنٹ کیے, یا فیس بک پر لائیو واچ کیا, کامنٹ کیے, یا وہ تمام خواتین حضرات اور دوست جو اس شو کی ریکارڈنگ مختلف سوشل میڈیا چینل پر بعد میں واچ کریں گے اور کامنٹ کریں گے, انہوں کی طرف سے آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اتنا قیمتی وقت دیا اور اتنی اچھی اچھی باتیں ہمیں جینے کا حوصلہ دیا. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ بیکاز I couldn't hear you. نہیں بس تھینک یو سو مچ. اینڈ انشاءاللہ شاید اگلے 2 سال بعد پھر اسی طرح ملاقات ہو رہی ہوگی. اب اس سے پہلے اگر آپ پاکستان آ جاتے ہیں تو ویل ہیو ڈیفینیٹلی, اس دفعہ تو ہم ضرور ملیں گے. ورنہ آپ مجھے اپنا ایڈریس بتا دیے گا, ٹرائی ٹو کم ہوگا. اوکے, میری طرف سے اللہ حافظ سب کو, اور خوش رہیں, آباد رہیں. بہت شکریہ. میں آپ کو میں لابی میں بھیجتا ہوں, وہاں آپ رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی بس یہ تھی مہوش سید آج ہمارے ساتھ کراچی پاکستان سے, اور بہت زبردست خاتون, بہت زبردست بزنس وومن ہیں, اور پناش گروپ جو ہے وومن گروپ,
اس کو رن کرتی ہیں، ایمرج کو رن کرتی ہیں اور بہت سارے کام کر رہی ہیں، سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کا شو پسند آیا ہوگا. کامنٹ کے ذریعے ہمیں ضرور بتائیے گا کہ یہ شو کیسا رہا اور اس کو کس طرح اور بہتر کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے شو میں پھر کسی اور ایسی زبردست مہمان کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت تک اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.